अस्सलाम वालेकुम। मैं लतीफ़ गौरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ वीकली हॉरोस्कोप शो लेके। थोड़ी तबीयत नासाजगार है, मेरी वॉइस से शायद आपको अंदाज़ा हो रहा होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आप लोगों की खूबसूरत दुआओं की बदौलत और आप लोगों की मोहब्बत और खुलूस की बदौलत अल्लाह ने मुझे वो हिम्मत अल्हम्दुलिल्लाह दी कि मैं शो में आ सका अल्हम्दुलिल्लाह। और अपने वक्त के ऊपर आके आपको एक बहुत अच्छी खबरें जो हैं इस हवाले से दे पाऊँगा। सबसे पहले तो आपको सबको मालूम ही होगा कि मैं मैसेज आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, जिसमें मेरी कोशिश ये होती है कि आपकी ज़िंदगी में एक वाज़ेह फ़र्क आ जाए, खूबसूरत बदलाव, और उस बदलाव के बाद कामयाबी का सिलसिला जो है आपकी ज़िंदगी में शुरू हो जाए। तो सबसे पहले मैं उन तमाम लोगों से मुखातिब होऊंगा जिससे मुझे उम्मीद है कि उन्होंने कमेंट्स करे हैं, कमेंट्स का वेट भी देखें। सबसे अहम पॉइंट को याद रखें कि अपॉइंटमेंट जो लेने का मैं कहता हूँ, तमाम चीज़ें मैं डिस्कस नहीं कर सकता एक कमेंट के ऊपर। एक तो वैसे ही प्रेशर होता है काम का, काफ़ी प्रेशर होता है, फिर एक शूट का भी होता है, अपॉइंटमेंट्स का भी अल्हम्दुलिल्लाह एक प्रेशर होता है। तो मैं आपको वो बातें, तमाम चीज़ें मैं आपसे पर्सनल टॉक में ही कर सकता हूँ, और तमाम चीज़ें सुनने के बाद ही हम नताइज पे भी पहुँच पाते हैं। क्योंकि मैं एक शॉर्ट मैसेज के ऊपर या कमेंट के ऊपर एक शॉर्ट रिप्लाई आपको करता हूँ, जो समझ लें कि एक शॉर्ट बर्ड चार्ट होता है, वो डिटेल में नहीं होता है। डिटेल उसी वक्त होती है जिस वक्त आप अपॉइंटमेंट की तरफ बढ़ते हैं। और एक बात याद रखिएगा, तमाम लोग ये बात को बहुत ज़्यादा जहन, यानी कि मैं कहता हूँ कि हर तरह से और बड़ी गौर व फिक्र के साथ जो है अपॉइंटमेंट लेते हैं, और फिर ये कहते हैं कि हमारा आने वाले वक्त के अंदर अगर ये परेशानी है और आनी है तो फिर हम क्या कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे अहम जो मुद्दा है ना, वो ये है कि सदका और दुआ, ये दोनों वो चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी के अंदर कुछ भी बदल सकती है। हमारा पॉइंट ये होता है कि हम आपको वक्त से पहले तैयार करते हैं कि आपको क्या एहतमाम करना चाहिए, क्या तरीके इख्तियार करने चाहिए, जिसके मुताबिक आपकी ज़िंदगी में खूबसूरत बदलाव शुरू होगा। तो इस बदलाव को ही कह सकते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के अंदर एक खूबसूरत चेंज लेकर आए। मैं मैसेज की तरफ जाऊंगा और मैसेज में आपको यही पेश करूंगा कि देखें, गुज़िश्ता वाक़या मेरी ज़िंदगी में कुछ इस तरह से पेश आया कि एक शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई। बड़े कामयाब कारोबारी इंसान थे। मैंने उनका बर्थ चार्ट वगैरह बनाया और मैंने कहा कि आपकी ज़िंदगी के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज आता है, और एक शख्सियत का एक रूहानी कनेक्टिविटी आपसे नज़र आती है, और उस कनेक्टिविटी के बाद सब कुछ चेंज होता हुआ ज़ाहिर होता है। तो उन हज़रत ने मेरे से कहा कि देखिए, मेरा जो काम है वो फूड का काम है, यानी पकवान वगैरह का काम था उनका। तो उनका जो सिलसिला था, वो कह रहे हैं कि मैं रोज़मर्रा के हिसाब से खाने पकाता था, लेकिन उसमें मुझे फ़ायदा नहीं, नुकसान ही नुकसान में बदल रहा था, और बहुत कस्मा पुरसी में मैं मेरा जो था हाल गुज़र रहा था, और फैमिली भी लेके काफ़ी स्ट्रगल। तो एक दफ़ा ऐसा वाक़या हुआ कि एक शख्सियत से मुलाकात हुई, बड़ी मोतबर शख्सियत थे, बड़े सफ़ेद पोश आदमी, और बड़ी ज़बरदस्त यानी कि मैं कह सकता हूँ कि उन्होंने जो ज़ाहिर किया और अक्कासी की उनकी शख्सियत की, वो बहुत वाक़ई में एक बुज़ुर्ग हस्ती कह सकते हैं, मुअज़्ज़िज़। तो लिहाजा उन्होंने ये बताया कि उनमें इतना लिहाज और इतनी मुरव्वत थी कि वो हम अगर उनसे पूछते थे कि जनाब आप चाय पिएंगे, तो वो उसको भी मना करते थे। इवन चाय की तो बात दूर की, कि पानी तक को वो नहीं मांगते थे। वो इतनी भी तकलीफ़ नहीं देते थे। वो आते थे मेरे जो भी शॉप थी उसके ऊपर बैठते थे, जो भी ऑफिस था उनका जो भी था, कह रहे वो थोड़ी देर बैठते थे, आधा घंटा उनके साथ एक अच्छी गुफ्तगू रहती थी, मुझे बड़ा मज़ा आता था, चले जाते थे। कह रहे हैं बिज़नेस की कैफ़ियत बड़ी जो थी बिगड़ती चली जा रही थी। बहरहाल एक दफ़ा ऐसा इत्तेफ़ाक हुआ कि उनके ही घर में कोई तकरीब थी, जो उन्होंने एक्सपीरियंस शेयर किया। कह रहे हैं कि मेरे ही घर में एक तकरीब थी, और तकरीब के दौरान मैंने खाना जो है वो वैसा ही पकाया जैसा मैं हमेशा पकवाता था या फिर वो करवाता था, वही रेसिपी रखी। वो शख्सियत का आना हुआ, और आने के बाद हुआ ये कि वो जब जाने लगे तो मैंने अपने पास से पकवान में से निकाल के उनको अच्छा ख़ासा खाना जो था उनके साथ कर दिया कि जनाब ये खाना तो आप लेके जाइएगा। तो उन्होंने, हज़रत ने क्या करा कि मैं इस तरह से तो नहीं ले जा सकता है, देखें ये आपका किसी और का ऑर्डर होगा और आप उसमें से शायद ये दे रहे हैं या कुछ।
کہہ رہے نہیں میرے گھر کا آرڈر ہے اور میں اس میں سے آپ کو دے رہا ہوں اور میں آپ کو ایک خلوص میں دے رہا ہوں۔ خیر انہوں نے بہت اس کا شکریہ ادا کیا اور وہ چلے، اور ہوا یہ کہ وہ کھانا ان کے گھر میں ایک محفل تھی چھوٹی سی، وہاں محفل میں ہر کسی کو وہ کھانا بہت پسند آیا، اتنا پسند آیا انہوں نے کہا کہ یار کھانا آپ پہلے بھی بناتے تھے لیکن بس صحیح ہوتا تھا، لیکن یہ جو کھانا ہے یہ واقعی میں ایسا ہے کہ اس میں دل چاہ رہا ہے کہ ہم بار بار کھائیں۔ یہی سلسلہ انہوں نے نوٹ کرا کہ واقعی میں کھانا بڑا اسپیشل بنا تھا اور بڑے مزے کا بنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ریسیپیز تو تمام وہی تھی۔ انہوں نے سیکنڈ ٹائم بھی یہی کیا کہ وہاں سے آرڈر کا سلسلہ ہوا، جو بھی کانٹیکٹس تھے، جو بھی ان کے گھر میں تقریب ہوئی تھی اور لوگ آئے تھے، ان لوگوں نے بھی آرڈرز دیے۔ کہہ رہے ہیں میں نے اپنے دماغ میں یہ بات باندھ لی تھی کہ یہ جو شخصیت آئی تھی نا، ان کو اگر میں کچھ بھی دوں گا نا اپنے کھانے میں سے نکال کے تو میرے کھانے کا ایسا ہی ذائقہ ہو۔ پوائنٹ کو نوٹ کریے گا، میں اس کے بعد کلیئر کروں گا کہ یہ ماجرا تھا کیا۔ ہوا یہ کہ کھانے کا آرڈر آیا، انہوں نے ایکسٹرا بنایا، ایکسٹرا بنا کے ایک اچھی کوانٹٹی میں ان صاحب کو دیا۔ ان صاحب نے دوبارہ پوچھا کہ کسی اور کے آرڈر سے آپ یہ دیں؟ کہہ رہے نہیں میں نے کسی اور کے آرڈر سے دیا تو ہے لیکن یہ ایکسٹرا بنا کے دیا آپ کو، آپ اس بات سے بے فکر رہیں، کوئی بے ایمانی کا یہ کھانا نہیں۔ انہوں نے دیا، انہوں نے تسلی ہوئی، مسکرائے اور وہ ایز اٹ از چلے گئے۔ وہاں گئے، وہاں جانے کے بعد اس کھانے کی بڑی واہ واہ ہوئی، اسی طرح آرڈر کا سلسلہ بڑھتا رہا۔ وہ اتنا بڑا اتنا بڑا اتنا بڑا، آج بڑا مشہور نام لے کے وہ اس وقت جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ اور وہی شخص یہ بات کہتے ہیں کہ وہ زندگی کا بدلاؤ ایسا بدلاؤ ہے کہ آج میں روز 4 دیگے ایسے سفید پوش لوگوں کو بنا کے دیتا ہوں، اور وہ اللہ کہاں سے ارینج کراتے ہیں، جو اس وقت کی بات ہے اس وقت کے حساب سے بتا رہا ہوں، آج نہیں پتہ وہ کتنی دیگے ہو چکے ہیں۔ تو 4 وہ دیگے میں ان سفید پوش لوگوں تک پہنچاتا ہوں الحمدللہ روزانہ۔ قسم قسم کے کھانے ہوتے ہیں، جو بھی قسم کے ہوتے ہیں وہ دیتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے میرے کھانے کا جو ذائقہ اللہ نے برقرار رکھا ہو۔ دیکھیں میں پھر وہی بات کروں گا، یہاں بھی معاملہ نیگیٹو و پازیٹیو انرجی کا آ جاتا ہے۔ یہ شخص ایک نیگیٹو انرجی میں تھے جن کا بزنس بالکل نہیں چل رہا تھا۔ اللہ نے ایک اسباب بنایا، ایک سفید پوش۔ دیکھیں یہ وہ سفید پوش لوگ ہوتے ہیں، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بہت خاص ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو اتنا خاص بنا کے رکھتے ہیں، یعنی یہ سمجھ لیں کہ یعنی یہ جو کائنات کا بیلنس ہے نا، یہ ان لوگوں کی وجہ سے، جو زیادتیاں تمام چیزیں دنیا کی سہ رہے ہوتے ہیں لیکن صبر اور امن اور خوش ہو کے اپنی زندگی کو بسر کر رہے ہوتے ہیں اس تمام صبر کے ساتھ۔ یعنی میرے کہنے کا مطلب یہ ہے وہ اسپیشل لوگ ہوتے ہیں، وہ اسپیشل لوگ واقعی میں اپنے لیے بڑے زیادہ جو ہوتے ہیں کمزور ہوتے ہیں، اپنی ذات کے لیے اپنی فیملی کے لیے کچھ نہیں کر پاتے، لیکن جب بات کی جائے کسی اور کے لیے تو وہ طاقت رکھتے ہیں کہ جناب اگر آپ کو تھوڑا سا بھی مال ان پہ خرچ کرنے کا موقع مل گیا نا تو یہ سمجھ لیں کہ آپ کی زندگی کی ہر مشکل ٹل گئی۔ اور ان لوگوں کی نشانی سب سے زیادہ یہ ہے کہ ان کا صبر اور ان کا شکر ان کے اخلاق میں نظر آتا ہے، ان کا معززانہ طریقہ، ان کا اخلاق، ان کے چہرے کی چمک، وہ تمام چیزیں اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ وہ کتنے زبردست طریقے سے اپنی زندگی کو گزر بسر کر رہے ہیں۔ یعنی میں کہوں گا ان تمام لوگوں سے کہ آپ کو اگر جیسے ان صاحب نے ایک پازیٹیو انرجی کلیکٹ کرنی شروع کری اور یہ کلیکٹ کرنے کا طریقہ اللہ نے ان کو عطا کر دیا اور وہ ماشاءاللہ اس سے پنپتے چلے جا رہے ہیں، ایون انہوں نے اپنی نیکی کو بھی ماشاءاللہ سے اس کے حوالے سے بڑھانا شروع کر دیا۔ تو میرا کہنے کا یہی مطلب ہے کہ آپ کی زندگی میں بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسی شخصیت ضرور موجود ہے، آپ کو لازم خرچ کرنا چاہیے، بھلے آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو، آپ کے پاس جسٹ 100 روپیز، آپ 20 روپیز کی کوئی ایسی ضرورت کی چیز ان کو دے دیں۔ آپ صدقہ نہیں کر سکتے ان پہ، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ صرف ایک پازیٹیو انرجی جو ہے ان سے لے رہے ہیں، کلیکٹ کر رہے ہیں، جو بھی آپ ان کے لیے کر رہے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ یہ تمام نظام، یعنی میں نے جو اسپیشل لوگوں کا ذکر کیا ہے، دیکھیں آج بہت سارے لوگ ہیں جو صوفی کہتے ہیں، صوفی سمجھتے ہیں،
सूफ़ी मानते हैं। होंगे बहुत सारे ऐसे हैं, हकीकत है, जो सूफ़ी हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी हैं जो सूफ़ी कहलाते हैं ख़ुद को, नहीं होते। कुछ ऐसे भी हैं जो सूफ़ी को जानते नहीं हैं और सूफ़ी, और सूफ़ी के एक आले मकाम पे, जिसमें मैं वाकई में बड़ा हैरान होता हूँ जब मेरे पास उनके डेट ऑफ बर्थ आती है। जब मैं बर्थ चार्ट बनाता हूँ तो मैं एक्सेप्ट कहता हूँ कि भाई ये सूफ़ी हैं, इनका एक रूहानी बड़ा बुलंद मकाम है। इनकी बुलंदी का सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये कि ये जानते नहीं हैं कि इनके पास ख़जाना कौन सा है। इनके पास वो ख़जाना मौजूद है कि जो दुनिया को फैज़ पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ने इनको ख़ास कामों के लिए चुना होता है। उन ख़ास कामों का मतलब ये होता है कि लोगों को फैज़याब करना। कोई ज़बान से करता है, कोई अदा से करता है, कोई अपने दम दुरूद से, कोई दुआ से करता है, कोई अपने किसी भी अखलाक से करता है। लेकिन हम लोगों का, यानी मेरा अमल, आपका अमल, हम सब का अमल ये होना चाहिए कि इनको तलाश करें, इनकी ज़ात पे अपने माल को खर्च करें, इनकी खिदमत करने की कोशिश करें। ये वाकई में आपको मना करेंगे, लेकिन ये समझ लें कि आपकी खुश नसीबी होगी अगर आपका माल इनकी ज़ात पे खर्च हो जाता है। और अगर ये हो गया तो ये समझ लें कि वही माल खर्च करना, वहाँ से जो मिले आपको एक पॉजिटिव एनर्जी है, वो आपको एक और स्ट्रॉन्ग ऑरा में लाके खड़ा कर दी। और यकीन जाने अल्लाह के हुक्म से हर वो तमाम बीमारी, तमाम वो मसाइल, तमाम वो चीज़ें जिनका हल इस वक्त आपको नज़र नहीं आता, वो तमाम हल ऐसे मिलेंगे आपको खुद ब खुद। तमाम फ़िक्रों से आरा होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि उन पे ख़र्च करने के बाद जो एक सुकून महसूस होता है। देखिए, उस वसवसे का ख़्याल नहीं कहूँगा, वो वसवसा तो हर जगह आता है। जब भी हम किसी के लिए खिदमत करते हैं तो फ़ौरन एक शैतान जो है ख़याल ला के खड़ा कर देता है कि बाबा तुमने ये काम तो कर दिया है, अब देखो तुम्हारे साथ जो है क्या करता है यही शख्स जिस पे तुमने ये किया। तो वो साउंड है ना, हर जगह यही साउंड हो रहा है, तो एज़ इट इज़ हमारी ज़िंदगी में भी यही साउंड हमें वापस सुनाई दे रहा है। तो इसको इग्नोर करें, अल्लाह ने मौका दे दिया खर्च करने का, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये दीवार लगा दें इस वसवसे को, और यही आपकी कामयाबी है। याद रखें, यही कामयाबी का सिलसिला अगर आपकी ज़िंदगी में कहीं से भी शुरू हो गया ना, तो कोई रुकावट नहीं आ सकती आपको जो आपके और आपकी कामयाबी के दीवार बन सके, कोई भी चीज़ रोक सके। इवन आपके हालात से लेके, आपके फैमिली मैटर से लेके, आपके हेल्थ से लेके, आपकी बड़ी विशेस से लेके, तमाम चीज़ें इससे बेस करती हैं। इस उम्मीद के साथ कि मेरे कहे हुए हर वर्ड आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव वे में एक बहुत अच्छा असर लेकर आए, और अल्लाह करे कि ऐसा हो आपकी ज़िंदगी में, और तमाम चीज़ें अल्लाह ताला कामयाबी में बदल दें, और वो शख्सियात आपको जल्द मिला दें जिस पे आप अपना माल खर्च कर सकें, आप कुछ भी उनकी खिदमत कर सकें, और अल्लाह ताला आपके काम आसान कर दे मेरे मालिक। यहाँ तक मेरा मैसेज कंप्लीट होता जी एरीज, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक बहुत शानदार गुजरा होगा, और अल्लाह करेगा ये वीक भी आपका बड़ा शानदार गुजरे। जी, मामलात वाकई में काफ़ी प्रेशर वाले हैं, काफ़ी प्रेशर दिया जा रहा है। उन तमाम हजरात से मैं मुखातिब हूँगा कि जी, हालात के पेश नज़र काफ़ी प्रेशर है, और इस प्रेशर को ना सोचना ही एरीज आपकी कामयाबी है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा सोचेंगे तो आप बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन में आ जाएंगे। सब कुछ बैलेंस हो जाएगा, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। आपके फाइनेंस का जो भी इशू है अल्हम्दुलिल्लाह इस वीक में क्लियर हो सकता है। फ़िलहाल की ज़रूरतें पूरी हो सकती हैं, लेकिन एक्स्ट्रा एक्सपेंस पे थोड़ा सा केयर करें, फ्रस्ट्रेटेड ना हो, वो ज़्यादा आपके लिए बेहतर होगा। और इस वक्त कोई भी नेगेटिव थॉट्स का आना वो आपके लिए गैर मुनासिब है। तमाम वो कारोबारी हजरात जो इस वक्त प्रेशर में आके कोई डील करें वो गैर मुनासिब होगा। लेकिन एक अगर प्रॉपर्टी के हवाले से अगर आप स्टेप लेना चाहते हैं जिसको आप काफ़ी अरसे से प्लान किए हुए हैं, उसके हवाले से आपका माशाल्लाह अच्छी न्यूज़ आ सकती है। इन केस अगर आपका कोई प्रॉपर्टी से रिलेट केस वगैरह भी चल रहा है, वो भी आपके फेवर में आएगा। कोई भी फाइनेंस का ऐसा इशू है जिसमें आप माल के हवाले से उलझे हुए हैं, उसमें भी आपको एक बेहतरीन सुलझाव मिल सकता है। इसके अलावा स्टॉक से रिलेट तमाम एरीज से मैं ये कहूँगा जी, बिल्कुल बेनिफिट का सिलसिला बहाल होगा अल्हम्दुलिल्लाह, और अच्छा मामलात रहेंगे। लेकिन एक ज़हनी एक प्रेशर नज़र आ रहा है जिसमें आप उलझे हुए दिखाई दे सकते हैं, उसमें थोड़ी सी कन्फ्यूजन आपको हो सकती है। लेकिन मौजूदा कंडीशन में अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदे का सिलसिला रहेगा।
ऑनलाइन बिजनेस काफ़ी बिजी नज़र आ रहा है, काफ़ी आप टफ महसूस कर सकते हैं अपने रूटीन को, और वही प्रेशर ज़रा फील कर सकते हैं, शायद महंगाई का प्रेशर हो, आपके दीगर एक्सपेंस की वजह से आप थोड़ा सा इस वक्त जो है इरिटेट कर रहे हैं। तो आप इसमें भी अपने आप को पुरसुकून रखें और काम की तरफ बस फोकस रखें और इसको मैनेज करने की बस कोशिश करें। एक्स्ट्रा प्रेशर मत लें, क्योंकि प्रेशर उसी वक्त होता है जिस वक्त हम सोचते ज़्यादा हैं और प्रैक्टिकल कम करते हैं। तो एरीज आपका नो डाउट मैनेज करने का बहुत ज़बरदस्त इस वक्त जो प्लान है वो है, और आपको करना चाहिए, अल्लाह आपको इसमें कामयाबी देंगे। इसके बाद अगर मैं तमाम जॉब करने वाले हजरात के हवाले से बात करूं, देखिए ऑफिशियली बिल्कुल एक प्रेशर आपको लाहक होगा और एक ऐसा माहौल आपको इस वक्त महसूस हो सकता है कि ये सब कुछ जो चेंज हो रहा है ये सब कुछ काम के हवाले से, और आपको एक मशीन बनाने पे तुला हुए हैं, ये माहौल कुछ इस तरह का आपको महसूस हो सकता है। तो देखिए इसके साथ साथ आपकी अपनी आरज़ू भी है, आप रख सकते हैं, लेकिन बहुत टेक्निकली पॉइंट से अगर आप अपनी सैलरी के हवाले से बात करेंगे तो आपको उसमें कामयाबी मिल सकती है। आप ऑफिशियली थोड़ा सा रूटीन आपको टफ महसूस होगा और थोड़ा सा ऐसा महसूस हो सकता है कि आपके खिलाफ भी कुछ नेगेटिव बातें की जा रही हैं, लेकिन ये महसूस होगा बाखुदा अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ आपके फेवर में ही हो रहा होगा। फिर मैं बात करूंगा जॉबलेस तमाम एरीज। देखिए फ्रीलांस के लिए बहुत अच्छा है इस वक्त आपके लिए, अगर आप बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आगे बढ़ते हैं वहाँ भी मामलात माशाल्लाह काफ़ी बेहतर नज़र आ रहे हैं। अगर आप किसी से कर्ज़ लेना चाह रहे हैं उसके लिए भी बहुत अच्छे मामलात आपके नज़र आते हैं। प्लस ये कि अगर आप कोई भी फाइनेंशियली ऐसा मुस्तकिल वो बनाना चाहते हैं कि कोई भी ऐसा मुस्तकिल बंदोबस्त हो जाए, तो वो भी आपके लिए माशाल्लाह से अच्छा नज़र आ रहा है। फिर मैं बात करूँगा तमाम हाउसवाइफ के हवाले से। जी बिल्कुल, घरेलू हवाले से काफ़ी प्रेशर में नज़र आ रही हैं, और काफ़ी ये भी वही बात कहूँगा कि न्यूज़ है जिसकी वजह से आप थोड़ा सा प्रेशर में, इर्द गिर्द की बातें हैं, माहौल है जिसकी वजह से आप एक प्रेशर क्रिएट कर चुकी हैं जिसको लेके आप हैंडल नहीं कर पा रही। सब कुछ टाइमिंग में आ जाएगा, प्रेशर नहीं फील करें, ईज़िली अपने एक्सपेंस पे कंट्रोल करें, अल्लाह के हुक्म से तमाम चीज़ें बैलेंस होंगी, और ये खुद ब खुद मसाइल मसले जो हैं वो आपके दूर होते हुए आपको महसूस भी होंगे इंशाल्लाह। फिर मैं बात करूँगा उन तमाम लोगों की जो लव एंड अफेयर्स के अंदर है, या एक्स्ट्रा रूटीन नज़र आ रहा है और एक्स्ट्रा जो है तवज्जो एक दूसरे के साथ मुतवज्जो रहेंगे, बहुत ज़्यादा कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा रहेगी। इस वक्त एक दूसरे के हवाले से ख़यालात का बहुत ज़्यादा जो है आपको जो है आ सकते हैं, यानी एरीज को तंग कर सकता है अपोजिट जेंडर का ख्याल, या कोई भी ऐसा खौफ जो उसकी तरफ से आपको लाहक हो, या उसकी कोई भी ऐसी विश जो आपको इस वक्त कोई नेगेटिव वे में लेके जाती हो। तो ये तमाम मसाइल जो आपको थोड़े से फेस करने पड़ेंगे, और वहाँ से आपको एक्स्ट्रा प्रेशर हो सकता है जो मिले। तो आप थोड़ा सा कंट्रोल करिएगा, अपने उसूलों पे पाबंद रहिएगा, उन तमाम चीज़ों के हिसाब से आप कदम उठाइएगा, कामयाबी रहेगी। उलझाव तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई नहीं नज़र आ रहा, कोई गैप भी नहीं नज़र आ रहा, कोई ऐसी अगर बहस नज़र आएगी तो सामने से कन्विंस करना और आपका कन्विंस ना होना, कुछ इस तरह की बहस नज़र आ सकती है। बहरहाल दूसरी बात आती है उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी स्टूडेंट हैं, माशाल्लाह अच्छी पोजीशन है, लेकिन प्रेशर बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है, और प्रेशर वाकई में यही नज़र आ रहा है कि बैक से शायद आपके घर के माहौल की तरफ से कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर आपके ऊपर लाहक रहेगा, जिसकी वजह से शायद आप फोकस्ड ना हो पाए। तो बेहतर ये होगा उन तमाम बातों को भूल के आपको अपनी स्टडी पे ध्यान रखना है, और ये करेंगे अल्लाह का हुक्म होगा, बहुत ज़बरदस्त आपके रिजल्ट्स आएंगे इंशाअल्लाह ताला। इस वक्त काम करना ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, जो हेल्थ के हवाले से मैं बात करूँ, देखिए हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट और हार्ट पेशेंट को मैं कहूँगा एहतियात से बहुत ज़्यादा काम लेना है अपनी रूटीन वर्क के हवाले से, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इस वक्त ओवर थिंकिंग कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी हेल्थ जो है वो डिस्टर्ब हो सकती है, उसमें आपको कंट्रोल रखना है। कम से कम जो है उन चीज़ों का इस्तेमाल करें जो गर्म ग़िज़ाएँ, गर्म ग़िज़ाओं का कम से कम इस्तेमाल रखें, और इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड चीज़ों का रखें, अल्लाह का हुक्म होगा हिफाजत रहेगी इंशाअल्लाह ताला। और दूध का इस्तेमाल एरीज़ जो हैं वो कर सकते हैं, बच्चों में किया जा सकता है, वो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि बच्चों को कुछ पेन की शिकायत हो सकती है, बॉडी पेन वगैरह की, खुसूसन लड़कियों में ये जो है बच्चियों में ये प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो आपको इसमें दूध की तरफ थोड़ा सा फोकस एरीज़ की रखना होगा, जूसेस और दूध की तरफ। अच्छा, जो इस वीक के हवाले से आपकी तस्बीहात और आपका सदका बनता है,
एक तो सैटरडे को ही आप सदका देंगे आटे का, और इसके अलावा चारों कुल पढ़ेंगे आप आयतल कुर्सी 7 टाइम डेली बेसिस पे। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम होगा 3 3 दफ़ा। इसके अलावा लाहौल पढ़ेंगे आप 100 टाइम। अल्लाह ताला आपकी तस्बीहात को कबूल फ़रमाए, आपके सदक़े को कबूल फ़रमाए, आने वाला हर लम्हा आपकी कामयाबी से भरपूर कर दें मेरे मालिक। मुझे और मेरी टीम को अपनी खूबसूरत तरीन दुआओं में ज़रूर शामिल रखें। याद रखें, लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। यहाँ तक ये रीस कंप्लीट होता है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टाइम। जी टॉरस, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक बहुत शानदार और बेहतर गुजारा होगा। नो डाउट काफ़ी प्रॉब्लम्स थी, काफ़ी ऐसे मसाइल थे जिसमें कुछ झगड़े भी थे। यानी नो डाउट टॉरस कहा जा सकता है तंग आमद तो जंग आमद, कुछ ऐसे सिलसिले थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अपनी मर्ज़ी के मुताबिक महसूस होगा। काफ़ी पुरसुकून माहौल महसूस होगा, क्योंकि वो सीक्रेट्स आपको मिल चुके हैं जिसमें आप माहौल को कंट्रोल कर सकते हैं। वो तमाम कंप्लेंट्स आप दूर कर सकते हैं अपनी, जो आपको लाहक थी, जो आपको मसाइल लाहक थे, जो माहौल आपको मुसलसल तन्हाई की तरफ धकेल रहा था, अकेलेपन की तरफ धकेल रहा था, नेगेटिव एनर्जी की तरफ धकेल रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह वो सिलसिला बहाल होता है, उससे बाहर आते हैं। क्योंकि एक जंग के बाद एक लंबी खामोशी आती है जिसमें टॉरस जो था वो काफ़ी परेशान हो गया था और काफ़ी कॉन्शियस हो चुका था अपनी तमाम चीज़ों को लेके। अल्हम्दुलिल्लाह वो बाहर आता है। कुछ अनहोनी मसाइल भी थे जो टॉरस को इस वक्त लाहक हुए थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है टॉरस आपके साथ, और बहुत अच्छे मामलात हैं जो मालिक आपको निकाल रहे हैं उससे। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कारोबारी तमाम हजरात के हवाले से। जी बिल्कुल, एक बहुत अच्छे आपके कॉन्टेक्ट्स स्ट्रॉन्ग होना, बहाल होना, वो तमाम नाराज़गियों का दूर होना जो कारोबारी मसाइल आपको पेश आ रहे थे, अल्हम्दुलिल्लाह उसका एक लाइन अप होगा एक बहुत प्रॉपर तरीके से। अच्छी मीटिंग्स का सिलसिला रहेगा। अच्छी, अगर आप कोई प्रोडक्ट को लेकर आना चाहते हैं तो उस हवाले से भी, अगर इन केस कोई भी मार्केट करना चाह रहे हैं अपनी प्रोडक्ट को, उस हवाले से भी, प्लस वो तमाम हजरात जो भी एडवर्टाइजमेंट कंपनी में जॉब कर रहे हैं उनके लिए भी माशाल्लाह बहुत अच्छी न्यूज़ है। प्लस स्टॉक से रिलेट हजरात, उनका एक बैकअप स्ट्रॉन्ग होता हुआ नज़र आ रहा है माशाल्लाह, अच्छा बिजनेस करते हुए नज़र आ रहे हैं। उसके बाद अगर मैं ऑनलाइन बिजनेस की बात करूं तो पेज माशाल्लाह आज एक कंफर्टेबल प्लेस पे नज़र आ रहा है, और माशाल्लाह अच्छे मामलात हैं, अच्छी पोजीशन नज़र आ रही है। ज़ाहिर अच्छे होंगे तो नो डाउट बिजनेस भी बहुत होगा, और यही पुरसुकून एक रवैये के साथ एक कामयाबी के सिलसिले की तरफ आप बढ़ रहे हैं। अच्छा, मैंने बात करी थी जो भी एडवर्टाइजमेंट कंपनी में जॉब करते हैं या जो भी मार्केटिंग से रिलेट करते हैं, अपने टास्क को लेके फ़िक्रमंद थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो एक बहुत अच्छा नतीजा हासिल करेंगे अपने लिए और अच्छी वेब बनाएंगे। ये वाकई में जो वेब बनी है, ये जो एक क्लाइंट्स का सिलसिला बना है, ये देर पार रहने वाला है अल्हम्दुलिल्लाह, और अच्छे फेवर्स आपको मिलने वाले हैं। फ़नून लतीफ़ा से रिलेट तमाम टॉरस के लिए बहुत अच्छा वीक है अल्हम्दुलिल्लाह। एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलता है जो वाकई में बिल्कुल अंधेरे में था, और एक बहुत खूबसूरत एक रोशन चिराग नहीं कहूँगा, एकदम रोशन स्टेज कहूँगा, जिसमें आपको एक मौका मिलेगा, और वो मौका जो है वाकई में हर हवाले से आपके लिए बहुत अच्छा वेब बनाता हुआ नज़र आता है। उसके बाद फिर मैं बात करूँगा उन तमाम टॉरस के लिए जो भी जॉब करने वाले हजरात हैं, उनका एक बहुत अच्छा माशाल्लाह सिलसिला है। इस वक्त बात कर सकते हैं अपनी सैलरी के हवाले से, बढ़ा सकते हैं। आपकी ज़रूरत वाकई में आपको महसूस हो जाएगा कि कंपनी को इस वक्त कैसी है। जो भी पॉलिटिकली आपके ख़िलाफ़ एक मुहाज़ छिड़े हुए थे ऑफिशियली, जो भी आपके ख़िलाफ़ कोई भी कंट्रोवर्सी ऐसी चल रही थी, वो तमाम चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह आप खुद अपनी आंखों से फ्लॉप होते हुए देखेंगे। आपके ही कुछ रद्द अमल ने अल्हम्दुलिल्लाह आपको बेस्ट रिजल्ट्स दिए हैं, और आपके सीनियर्स भी आपसे इस वक्त जो है खौफज़दा महसूस होंगे। तो इस वक्त आरजू रखी जा सकती है अपनी सैलरी के हवाले से। अपोजिट जेंडर का बहुत ज़्यादा आपकी तरफ झुकाव हो सकता है, क्योंकि आपकी शख्सियत वाकई में एक इस वक्त जो है बड़ी प्रोमिनेंट होगी, और काफ़ी फेम भी आपके अपने ऑफिशियली माहौल के अंदर जो है नज़र आता है। फिर मैं कहूँगा उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी जॉबलेस है, देखिए इंटरव्यूज़ का बहुत अच्छा सिलसिला टॉरस के लिए इस वीक में नज़र आ रहा है, और बहुत अच्छे इंटरव्यूज़ आपके होंगे, और मुझे लगता है कि फ़ौरी आपकी अल्हम्दुलिल्लाह जॉब हो जाएगी।
यानी आपको ये एहसास हो जाएगा कि जिस वक्त आपने इंटरव्यू दिया होगा कि यहाँ से वाकई में आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा, इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेगा। फिर मैं बात करूँगा हाउसवाइफ के हवाले से। जी बिल्कुल, काफ़ी जगह देखी, काफ़ी आपने प्रॉब्लम्स देखी, काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने के बाद अब एक पुरसुकून माहौल में अल्हम्दुलिल्लाह, यानी ये वो दौर कह सकते हैं जिसमें तख्त लगाए बैठे हैं आंगन में, और अब उस सरगोशियों में हैं जहाँ पे हम कभी अपने दोस्तों के साथ खेला करते थे। यानी कि पुरसुकून माहौल के साथ साथ वो यादों का सिलसिला भी आपके साथ होगा जो आपने बीते वक्त में गुजारी। उन तमाम लोगों से आपकी एक बहुत अच्छी गुफ्तगू रहेगी और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा बाइस सुकून आपके लिए माहौल रहेगा। उसके बाद जो आपके फैमिली प्रॉब्लम्स थे या आपके हस्बैंड वाइफ के जो भी प्रॉब्लम्स हुए थे पिछले वीक के हवाले से, उसमें एक बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी। उसमें सामने वाले का झुकाव फर्स्ट टाइम ऐसा नज़र आएगा जो आप काफ़ी अरसे से मुंतज़िर थे कि ऐसा हो, और उसी तरीके से आपकी तरफ मुतवज्जो अल्हम्दुलिल्लाह होगा। उसके बाद मैं बात करूंगा लव एंड अफेयर्स के हवाले से, जिसमें मैं टॉरस को बहुत स्ट्रॉन्ग देख रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी तरफ मुतवज्जो करते देख रहा हूँ। अपोजिट जेंडर आपकी तरफ खुद ब खुद खींचा चला आएगा। ये बात हो आपके न्यू लव की या ओल्ड रिलेशन की, वो तमाम आरजुओं को पूरा करता हुआ नज़र आएगा जिसमें आप काफ़ी अरसे से स्ट्रगल कर रहे थे, कन्विंस कर रहे थे, सामने वाला समझ नहीं पाता था। हर उस बात को समझने में वो आसान होगी जो इस वक्त काफ़ी अरसे से, पिछले काफ़ी दिनों से आप जिसको कन्विंस कर रहे थे, तरह तरह से कह रहे थे और वो समझ में नहीं आ रही थी। अगर वो कोई सेक्रीफाइस ही क्यों ना हो आपके लिए, वो भी करने के लिए सामने वाला तैयार होगा। हर तरह का सब्र, हर तरह का स्ट्रगल, इन केस के आप अपने रिलेशनशिप में इस वक्त वापस ज्वाइंट हों तो ये तमाम चीज़ें आपकी कामयाबी की तरफ आपको ला सकती हैं। इवन अगर आप मैरिज प्लान कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये वीक आपको बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट कर रहा है। वो तमाम सिंगल टॉरस जो भी इस वक्त एक्सपेक्टेड हैं, शादी के लिए एक्सपेक्टेड हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त राहें उनके लिए खुलती हुई नज़र आ रही हैं, अच्छे मामलात बनते हुए नज़र आ रहे हैं। फिर उसके साथ साथ वो तमाम सिंगल मदर जो इस वक्त चाहती हैं उनकी औलाद हो, अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ एक गुड न्यूज़ का एक नज़र आता है। वो कपल्स में अगर एक भी टॉरस है तो वहाँ पे फैमिली डेवलपमेंट की अच्छी निशानदेही नज़र आती है। अगर आप अपने बच्चों की शादी के हवाले से प्लान कर रहे हैं तो वहाँ भी माशाल्लाह एक इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है। हर किस्म की रुकावट हटती हुई टॉरस के लिए इस वक्त दिखाई दे रही है रिलेशन के हवाले से। फिर मैं बात करूंगा उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी स्टूडेंट हैं। स्टूडेंट की माशाल्लाह एक अच्छी इंप्रूवमेंट है, अच्छे रिजल्ट्स इस वक्त एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीक तक ये सिलसिला रहेगा। माइनर एक प्रेशर होगा जो हालात के पेश नज़र होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अपनी परफॉर्मेंस आपकी परफेक्ट होगी। उसके बाद अगर मैं हेल्थ के हवाले से बात करूं तो देखिए स्किन के कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो नज़र आ सकते हैं टॉरस के लिए। आपकी सेंसिटिविटी है जो आपने काफ़ी अरसे से एक स्ट्रेस फील किया, उसकी असल वजह यही है। इसके अलावा हार्ट पेशेंट जितने भी टॉरस हैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी से अपनी एक्साइटमेंट को कंट्रोल करना है, क्योंकि ये एक्साइटमेंट ही है जो आपके बीपी को शूट कर सकती है या कोई भी प्रॉब्लम आपकी क्रिएट हो सकती है। तो इसमें कंट्रोल करिएगा, फ़ौरन कंसल्ट करिएगा डॉक्टर से, इंशाअल्लाह ताला इम्प्रूव होगी फ़ौरन तबीयत आपकी। इस दौरान जो आपकी तस्बीहात होंगी इस वीक जो आप रोज़ाना पढ़ेंगी, या रहमान हो या रहीम हो, दिन में कोशिश करें मॉर्निंग टाइम सूरह रहमान एक दफ़ा ज़रूर पढ़िएगा। अल्लाह का हुक्म होगा ये जो वक्त मालिक ने आपको दिया ये आपकी ज़िंदगी में कायम रह जाए। ये तस्बीहात बेसिकली इसलिए हैं। इसके अलावा जो सदका होगा जो आपको नज़र से और आपकी तमाम रुकावटों को हटाने के लिए होगा वो होगा गोश्त का। आप सदका देंगे फ्राइडे मॉर्निंग, अल्लाह ताला ये सदका भी कबूल कर लें, आपकी तस्बीहात को कबूल फरमाएँ और हर मामले में मेरे मालिक आपकी हिफाजत और रहनुमाई फरमाए। मेरी टीम और मुझे ज़रूर अपनी खूबसूरत तरीन दुआओं में ज़रूर याद रखें। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। यहाँ तक टॉरस कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइड। जी जैम नाइस, उम्मीद के साथ कि पिछला वीक आपका बड़ा शानदार गुजरा होगा और ये वीक भी आपका बहुत शानदार गुजरने वाला है। एक तरफ तो जैमनाई वाकई में बड़ा बुजुर्गी में नज़र आने वाला और बड़ा सब्र के साथ नज़र आने वाला एक शख्सियत ज़ाहिर हो सकता है इस वक्त।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک جلد باز اور ایک اریٹیٹنگ مومنٹ بھی ہوگی جو پرسنل لائف کے اندر جیمنائی جو ہے فیل کر سکتا ہے۔ ان دونوں کیفیتوں کا بیلنس کرنا جیمنائی آپ کے ہی اپنے اختیار میں ہوگا، اور اس کا تعین رکھنا بہت زیادہ آپ کے لیے اس وقت ضروری ہوگا۔ نئے انکشافات ہوں گے، نئی چیزیں ظاہر ہوں گے، نئے معاملات ہوں گے جن کو آپ سمجھنے میں کامیاب ہوں گے، کچھ پرانے مسائل کا ایک نیا نتیجہ آپ کو ملے گا، اور بہت اچھی پوزیشن ہوگی جو آپ کی اب اسٹارٹ ہونے جا رہی ہے۔ سب سے پہلے کاروباری تمام حضرات کے حوالے سے کہوں گا، اگر آپ کوئی بھی اپنے کاروباری ترقی کے حوالے سے سفر کا ارادہ رکھتے تو بہت زبردست ہے، بالکل کرنا چاہیے، اللہ کو بالکل کامیابی دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو اسٹاک سے ریلیٹ کرتے ہیں، اپنا فوکس چینج کرتے ہیں، مارکیٹ کی کنڈیشن کو چینج کرتے ہوئے نئے سٹیپس لینا آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ لیکن بس یہ یاد رکھیے گا، جلد بازی نہ ہو وہ زیادہ بہتر ہوگا، اریٹیٹ نہ ہو رہے ہوں تو یہ نشانی ہے آپ کی کہ آپ نے صحیح فیصلہ کیا ہے۔ پھر میں بات کروں گا آن لائن بزنس کرنے والے تمام حضرات کے حوالے سے، جو بالکل آپ کے یہ پلیٹ فارم بہت اچھا اور اسٹرانگ ہو رہا ہے، کچھ نئی چینجنگز کے ساتھ آپ کچھ نئے رینوویشنز کریں گے، کوئی نئی پروڈکٹس لے کر آتے ہیں، اس میں ایک امپروومنٹ نظر آ رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ جاب کے حوالے سے جاب سوئچ کرنے کا ایک بہترین آپشن آپ کے پاس آیا ہے۔ اگر آپ اس جاب سے انکمفرٹیبل ہیں، یا آپ کے پاس کوئی وے نہیں ہے، یا بڑی اریٹیٹنگ مومنٹ تھی، تو آپ کے پاس ایک آپشن آئے گا، اور بہت اچھا آپشن ہوگا جو آپ کو ملے گا۔ نیچر کی طرف سے ایک بہت خوبصورت تحفہ ہے جو جیمنائی آپ کو اس وقت مل سکتا ہے۔ جاب لیس تمام جیمنائی سے میں یہی مخاطب ہوں گا، اگر آپ آؤٹ آف کنٹری کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ بالکل ویک آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، اور اگر آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے تو ہو سکتا ہے اس ویک میں ہی آپ کے پاس کوئی نہ کوئی آپشن ہو جو کھل کر آ جائے الحمدللہ۔ لائف کی ایک تبدیلی ہے جو جیمنائی اس وقت دیکھ رہا ہے۔ ہاؤس وائف کے حوالے سے میں بات کروں گا، اگر آپ گھر کو چینج کرنے کے ارادہ رکھتی ہیں تو آپ کا اس ویک میں بہت زبردست سپورٹ کر رہا ہے، اور یہ چینج ہو سکتا ہے۔ ایون اگر آپ اپنی پرسنالٹی کا کوئی بھی چینج لانا چاہتی ہیں تو اس حوالے سے بہت زبردست چینج ہے۔ نئے انکشافات کا ایک دور ہوگا، خوابوں کا سلسلہ ہوگا، کوئی نئی چیزیں ہوں گی جو آپ کے سامنے کھلیں گی، کوئی نئے معاملات ہوں گے، وہ کہہ سکتے ہیں نا پرانی گرہیں کھلیں گی۔ پرانی گرہوں کا مطلب یہ کہ وہ تمام مسائل جن کا کوئی سولوشن نہیں تھا، وہ سولوشن الحمدللہ آپ کو ایک ایسے ملے گا جیسے وہ تو تھا ہی آپ کے پاس ہمیشہ سے۔ اس طرح کا سلسلہ جیمنائی آپ کے لیے نظر آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ ماشاءاللہ آپ کی شخصیت میں بردباری بہت نظر آئے گی۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی لو اینڈ افیئرس کے اندر ہے، دیکھیے وہ تمام جیمنائی سے میں یہی مخاطب ہوں گا کہ ماشاءاللہ ایک اچھا کمبینیشن ہے، اچھا سلسلہ ہے، لیکن جیمنائی آپ تھوڑا سا زیادہ ہو رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ سامنے والے پہ تھوڑا سا ظلم کر دیں، انجانے میں ہی صحیح، کیونکہ آپ کی جلد بازی جو ہے وہ کچھ ان معاملات کو اگنور کر دے جو سامنے والے کو کافی ہرٹ کر دے۔ تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیے گا۔ دیکھیں ناراضگی کے معاملات تو الحمدللہ نظر نہیں آتے، لیکن ایک ایسی کنڈیشن ضرور آتی ہے کہ سامنے والا آپ کو لے کے کسی اور شک میں یا کسی اور وجہ میں مبتلا ہو جائے۔ تو ان تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بہتر یہ ہوگا کنورزیشن پراپر اور کمپلیٹ ہو۔ اچھا، پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو اسٹوڈنٹ ہیں، فوکس بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، نو ڈاؤٹ آپ کی تیاری بہت اسٹرانگ ہے، ہر چیز کا رزلٹ آپ بہترین حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یہ واقعی میں بات کی جا سکتی ہے کہ اگر آپ کو کہیں بھی ایسا لگے کہ آپ اسٹڈی کے حوالے سے ویک ہو رہے ہیں یا آپ فوکس نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ نظر اتارنے کا اہتمام ضرور کریے گا۔ ہیلتھ کے حوالے سے میں تمام شوگر پیشنٹ کو ہوشیار کروں گا، جو بھی جیمنائی شوگر پیشنٹ ہے بہت زیادہ کیئر رکھیں۔ ہائی بلڈ پریشر رہ سکتا ہے، لو بلڈ پریشر والے جو جیمنائی الحمدللہ سیو ہے الحمدللہ، اور ہارٹ پیشنٹ بھی الحمدللہ امپروومنٹ پائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی بھی ایسا عام روٹین کے حوالے سے گلے کے مسائل ہیں جو جیمنائی فیس کر سکتا ہے، اس میں آپ کو کیئر کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ الحمدللہ امپروومنٹ ہے ہر چیز کے حوالے سے، پرانے امراض کے حوالے سے۔ اچھا، جو صدقہ آپ کا بنتا ہے اس ویک کے حوالے سے، ایک تو یہ کہ آپ کسی بھی بزرگ کو، ضرورت مند کو کھانا کھلائیں تھرسڈے کو،
اس کے علاوہ سورہ کوثر آپ کو 21 ٹائم پڑھنی ہوگی، اول و آخر درود ابراہیم 3 دفعہ ہوگا، اور سبحان اللہ کی تسبیح آپ کو پڑھنی ہوگی 200 ٹائم۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تسبیحات کو قبول فرما لے، آپ کے صدقے کو قبول فرما لے، آنے والے ہر لمحے کو کامیابی سے بھرپور کر دے میرے مالک۔ مجھے میری ٹیم کے ساتھ اپنی خوبصورت دعاؤں میں اسی طرح سے شامل رکھیں۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ یہاں تک جامنا کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ جی کینسر، اس امید کے ساتھ کہ پچھلا ویک آپ کا بڑا شاندار گزرا ہوگا، اور اللہ کریں گے یہ ویک بھی آپ کا بڑا شاندار گزرے۔ دیکھیں، ایک بات تو سب سے بڑی بات یہ آتی ہے کہ آج واقعی میں کینسر ایک سوچ سے بیدار ہوا ہے، اور وہ بیدار ہونے کے بعد جو ہے ایک عملی جامہ، یعنی کہہ سکتے ہیں ایک پریکٹیکلی سٹیپ لینا ہے، اپنے تمام چیزوں کے حوالے سے ایک پلان سٹرونگ تیار ہے، اب اسٹیپ لینے کا ایک موقع آ جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگوں کو میں گڈ نیوز کہوں گا جو بھی پراپرٹی سے ریلیٹ، ایک تو سب سے پہلے کینسرین اسی ویک میں الحمدللہ آپ کی برتھ ڈے آ رہی ہے، برتھ ڈے ویک ہے آپ کا، یعنی برتھ ڈے منتھ اسٹارٹ ہوا ہے، تو الحمدللہ تمام چیزوں کا ایک بہت بڑا چینج آپ محسوس کریں گے۔ نو ڈاؤٹ میں جانتا ہوں اس ویک میں پلانس تو آپ کے سامنے آ جائیں گے، آپ کی فیلنگز بھی آپ کو بتا دیں گی کیا کچھ پازیٹیو ہونے والا ہے، تھوڑا سا وقت لگتا ہے اس میں، اریٹیٹ نہیں ہوئیے گا۔ اور ہیپی برتھ ڈے کینسر، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام زندگیوں کی پریشانیاں اسی مہینے سے، اسی ویک سے دور کر دے میرے مالک، آسانیوں کی طرف لے کر آئے، کامیابی کا سلسلہ جو آپ کی زندگی میں شامل کر دیں۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا کینسرین، کیونکہ واقعی میں آپ کی دعائیں بڑی اہم ہوتی ہیں۔ میری ٹیم کو اور مجھ کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو بات کر رہا تھا میں کہ جو اس وقت ماحول بدل رہا ہے، نو ڈاؤٹ کافی بزنس مائنڈیڈ آپ ہو جائیں گے، اور کافی فیور الحمدللہ آپ کو ملیں گے بھی۔ پریشر آپ ضرورت سے زیادہ فیل کریں، آپ کو پریشر نہیں فیل کرنا چاہیے۔ نو ڈاؤٹ تھوڑا سا ٹائم ویسٹ ضرور ہوا ہے، لیکن آپ گین کر لیں گے تمام چیزیں، آپ کی سپیڈ جو ہے بہت برقرار ہے۔ کوئی نیگیٹو تھاٹس کو مت آنے دیں، اور نو ڈاؤٹ وہ تمام پلانز جو آپ سوچ رہے تھے، جن کے حوالے سے قدم نہیں مل رہے تھے کہ کس طرح سے ہمیں راستہ ملے گا، وہ تمام راستے آپ کے سامنے آسان ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کاروباری حضرات سمجھ تو گئے ہوں گے، بہت اچھی امپروومنٹ ہے کاروبار کے حوالے سے، اچھا ہے، بزی روٹین ہے، ٹف ٹائم تھوڑا سا اس طرح ہو سکتا ہے کہ سونے جاگنے کھانے پینے ان تمام چیزوں کا ٹائم نہ ملے، اس میں تھوڑی پنچویلٹی رکھیے گا، ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اسٹاک سے ریلیٹ حضرات کا بھی میں کہوں گا پریشر بہت زیادہ ہو سکتا ہے، آپ جنریٹ کر لیں تو کم سے کم کمٹمنٹ کریے گا، کم سے کم بات کریے گا، فوکس رکھیے گا اپنے فائدے کی طرف، کوئی بھی بڑی بات ایسی نہیں کہہ دیجیے گا جس کی وجہ سے آپ کی بیک سے بہت زیادہ پریشر ہو۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی اس وقت آن لائن بزنس کر رہے ہیں، اچھے فیور ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اچھے فائدے کا سلسلہ الحمدللہ نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ، اور اچھی صورتحال بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آن لائن بزنس کے حوالے سے میں کہوں گا ماشاءاللہ اچھا کام ہے، اچھی ہے، لیکن اس وقت جو ہے کنڈیشن یہ کہہ سکتے ہیں کہ فائدے سے زیادہ ماشاءاللہ آپ کو ٹیکنیکس ہیں جو آپ کو سمجھ میں آئیں گے، کافی پرسکون ماحول محسوس ہوگا، کیونکہ ایک پریشر سے آپ باہر آئے ہیں۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی جاب کر رہے ہیں، وہاں بہت اچھی نیوز ہے، ایک دم آفیشیلی پرسکون ماحول، اور تمام چیزیں آپ کے مطابق الحمدللہ فیل ہوں گی۔ جو بھی آپ کو ایک پالیٹکس اور اپنے خلاف ایک محاذ لگ رہا تھا، ان تمام چیزوں میں پرسکون ماحول محسوس ہوگا۔ وہ تمام لوگ جو آپ کے خلاف باتیں کر رہے تھے، بیک پیٹنگ کر رہے تھے، وہ تمام نتائج آپ کے سامنے آئیں گے، اور بڑے آپ کے لیے حیران کن یہ نتائج ہوں گے کہ یہ کیا معاملہ ان کے ساتھ پیش آیا۔ بہرحال جاب لیس سے میں مخاطب ہوں گا تمام کینسرین سے کہ دیکھیں ہوپس بالکل رکھیں، اور بہت زیادہ پر امید الحمدللہ نظر بھی آ رہے ہیں، انٹرویوز کا سلسلہ نظر آ رہا ہے، آپ کی مرضی کے مطابق الحمدللہ اس ویک میں ایک جاب ہونے کا آپ کو نتیجہ مل سکتا ہے، بہت پازیٹیو، یعنی اللہ کی طرف سے آپ کو اپنی برتھ ڈے منتھ میں ہی آپ کو ایک بہت خوبصورت تحفہ مل جائے، ایسی کچھ علامات نظر آتی ہیں۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام خواتین کے حوالے سے جو بھی ہاؤس وائف ہیں، یہ بالکل کافی اس وقت فکر میں مبتلا رہی ہیں، ہر چھوٹی چھوٹی سی چیزیں اس وقت بہت اریٹیٹ کر رہی تھی، الحمدللہ اپنا ویژن کلیئر کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اپنی ذہنی تمام صلاحیتوں کو استعمال کریں گی،
اور الحمدللہ ایک بہت اپنے گھر کو ایک خوبصورت انداز میں مینیج کریں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام مسائل دور ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں ان کی زندگی سے، جس سے یہ ایک دم اسٹک فیل کر رہی تھی، کوئی سولوشن نہیں مل رہا تھا۔ نیچر کی طرف سے ایک دم سے ایک وے ملتا ہے الحمدللہ، اور یہ راہ ایسی ہے کہ واقعی میں شکرانہ بنتا ہے، ضرور شکرانہ ادا کریے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو لو اینڈ افیئرس کے اندر ہیں، یہ ایک پوزیشن ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں اپنے ریلیشن کے حوالے سے جو بڑی پازیٹیو ماشاءاللہ نظر آتی ہے، اور یہ ہر وہ امپروومنٹ ایسی ہوگی کہ آپ ایک نئی سمٹمس کی طرف پہنچیں گے، اپنے ریلیشن شپ کو ایک نئے سٹیپس کی طرف لے کر آتے، یعنی آپ کو یہ یقین ہو جائے گا کہ آپ کے ریلیشن شپ کے کیا نتائج ہیں اس وقت جو آپ کو ملنے جا رہے ہیں، اور واقعی میں وہ آپ کی سوچ سے بڑھ کر جو ہے اس وقت ثابت کرنے کی خود کو کوشش کریں گے اپوزٹ جینڈر، اور ہر طرح سے وہ آپ کے لیے حاضر ہونے کی لیے تیار ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ نیچر بہت، یعنی کہ آپ پہ اس وقت آپ کو محسوس ہوگا کہ بڑی مہربان اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی مہربانیاں جو ہیں اس وقت محسوس ہوں گی آپ کو، نو ڈاؤٹ وہ تو ہے مہربان۔ اس کے بعد اگر میں کسی سنگل کینسرین کی بات کروں تو یہاں نیو لو اور نیو ریلیشن شپ کے آغاز کا نظر آتا ہے ایک سلسلہ۔ کوئی نگاہیں ایسی ملیں جس میں اپنا عکس ظاہر ہو جائے، اور وہ عکس ہی ایسا ہو جس میں یہ محسوس ہو وہی تو آخر تک ہمارے لیے ہے اور وہی تو ہمارے لیے بنایا گیا ہے۔ کچھ اس طرح کی باتیں ہوں گی کینسرین جو آپ کو سمجھ میں آئیں گے اپنے ریلیشن شپ کے حوالے سے، نیو لو کے حوالے سے، یعنی کہ کوئی بھی آپ کو اس وقت آپ کو دیکھ کے رک سکتا ہے، نو ڈاؤٹ آپ کی اٹریکشن بڑی زبردست ماشاءاللہ اس وقت ہوگی۔ ہیلتھ کے حوالے سے لو بلڈ پریشر کے جو پیشنٹ ان کو کیئر کرنے کی ضرورت ہے، اوور تھنکنگ بالکل نہیں کرنی ہے۔ اس کے علاوہ الحمدللہ امپروومنٹ ہے ہارٹ پیشنٹ کے بھی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پرسکون ہے الحمدللہ، اور ایک ایڈونچر کے موڈ میں جو آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ مناسب ہے۔ اس کے بعد میں بات کروں گا اسٹوڈنٹس کے حوالے سے۔ اسٹوڈنٹس کا نو ڈاؤٹ فوکس اچھا ہے، کینسرین اسٹوڈنٹس کو اسٹرگل تو ہوتا نہیں ہے الحمدللہ، بہت جلدی سب کچھ امپروو کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ اسٹڈی کے حوالے سے بہت اچھی امیدیں ہیں، اور نو ڈاؤٹ بہت اچھے مارکس آنے کے، اور بہت اچھے ٹیسٹ اگر آپ دینے جا رہے ہیں تو وہاں سے بھی بہت اچھے معاملات الحمدللہ ظاہر ہوتے ہیں۔ اس ویک پہ ایک تو سب سے پہلے میں تمام کینسرین کو کہوں گا کہ آپ کو سنڈے نائٹ نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز حاجات شکرانہ ادا کرنا چاہیے۔ اللہ کے حضور، قدرت کے حضور جو ہے اپنی ضرور ریکویسٹ رکھے، ہر وہ تمام تمنا رکھے، اللہ کا حکم ہوگا انشاءاللہ وہ آپ کی زندگی میں ضرور شامل ہوگی، اور ہر معاملے میں آپ کے دیکھیں وہ اللہ کی طرف سے آپ پہ ایک ایسی کیفیت آ رہی ہے جس میں اس کیفیت کی وجہ سے دعائیں قبول ہوا کرتی ہیں۔ تو الحمدللہ اس دعا کو قبول، یعنی کہ وہ تمام دعائیں مانگ لیں جو آپ کے اور تمام لوگوں کے حق میں ہو۔ ایسی خدا نہ خواستہ کوئی دعا نہ مانگ لیجیے گا جو آپ کے حق میں بہتر نہ ہو۔ اللہ سے مکمل دعا طلب کریے گا، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائیں گے۔ اس کے بعد میں بات کروں گا آپ کی تسبیح کی۔ 100 ٹائم درود ابراہیم ڈیلی بیسس پہ، تاکہ آپ کی زندگی میں یہ سکون قائم رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا صدقہ ہے، فجر کے وقت کوشش کریں منڈے آپ باجرہ ڈال دیں پرندوں کو، کوشش کریں رات میں ڈال دیں اگر آپ فجر میں نہیں اٹھ پاتے۔ ویسے سب سے بہترین تو یہی ہے کہ فجر میں آپ ڈالتے اور دیکھتے، اور اس کے ساتھ ساتھ درود ابراہیم بھی پڑھتے، تو پوری لذت حاصل کر سکتے تھے اس ویک کی الحمدللہ۔ اور جب وہ لذت مل گئی ہے تو تمام مسائل آپ کے دور ہو گئے۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا کینسرین، اللہ تعالیٰ آپ کا صدقہ اور آپ کی تسبیحات کو قبول فرمائے، آنے والا ہر لمحہ کامیابی سے بھرپور کر دے۔ میری ٹیم کے ساتھ مجھ کو آپ کی خصوصی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا تاکہ اور لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ ہم کیا بات کر رہے ہیں یہاں پہ۔ تو یہاں تک کینسر کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن۔ جی لیو، اس امید کے ساتھ کہ پچھلا ویک کا بہت شاندار گزرا ہوگا، اللہ کریں گے یہ ویک بھی آپ کا بڑا شاندار بنا دیں گے میرے مالک۔ نو ڈاؤٹ بڑے بڑے فیصلے کرنے کے لیے تیار ہو چکا ہے۔ لیو کا ایک خاموش مزاج واقعی میں بڑا کم دکھائی دیتا ہے، اور جب یہ خاموش ہوتا ہے تو کوئی بڑا کام کرنے والا ہوتا ہے۔ یہ وہی سلسلہ ہے جو اس وقت اسٹارٹ لینے جا رہا ہے۔
नो डाउट काफ़ी अपनों से अजीब सी शिकायत या कुछ अपने आप से ही शिकायत, लियो कुछ कैफियत अजीब सी है। और नो डाउट इस वक्त लियो जो किंग है और वो इस वक्त इस तरह का है, तो नो डाउट वो खलकत के लिए यानी कि अपने अलावा सोच रहा है। और जब वो सोच रहा है तो कोई बहुत बड़ा काम करने वाला है, ऐसे ही कोई मामलात लियो के लिए नज़र आते हैं। इस वक्त तन्हाई का आलम में नज़र आएगा, लेकिन बहुत पुरसुकून होगा और अपने अंदर ही बड़ा ज़बरदस्त होगा। रिलेशनशिप की तरफ से थोड़ी सी डिस्टर्बेंस नज़र आती है। ले उन तमाम चीज़ों को एक प्रॉपर तरीके से हैंडल नहीं करेगा, लेकिन बड़ा दूरअंदेश महसूस होगा। हर चीज़ का लिए बड़ा ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस होगा। बड़े मकसद और बड़े इरादों के लिए ये वीक लियो के लिए बड़ा कारसाज और बड़ा करामत साबित होगा। मामलात काफ़ी तब्दीली की तरफ हैं लियो के, और बहुत अच्छी तब्दीली है जो लियो को इस वक्त मिल रही है। पूरे साल में एक तब्दीली ये है जो आपको मिल रही है लियो। ये बात हकीकत है, आपने काफ़ी स्ट्रगल किया है और अल्लाह आसानी फरमाएंगे इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में। तो फिर मैं बात करूंगा कारोबारी हजरात जी, बिल्कुल बड़े फेवर, बड़ा फ़ायदा, बड़ा मामला तय करते हुए नज़र आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ साथ स्टॉक से रिलेट वहाँ भी बड़े फ़ैसले हैं जो करते हुए आप नज़र आ रहे हैं। नो डाउट फ़ायदा नज़र आता है उससे। ऑनलाइन बिजनेस में भी माशाल्लाह काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आ रहे हैं, काफ़ी फेवर्स लेते हुए नज़र आ रहे हैं, काफ़ी एग्रेसिव भी नज़र आ रहे हैं। इसमें आपको थोड़ा सा पोलाइट रहना है, अपना वही नरम मिजाज रखिएगा, हंसने बोलने वाला, तो काम आपके लिए आसान हो जाएगा। जॉब करने वालों के लिए तरक्की के हवाले से बहुत अच्छे नताइज मिल सकते हैं, बात की जा सकती है, इंशाल्लाह एक्सेप्ट हो कि अच्छी पोजीशन मिलती हुई ज़ाहिर हो रही है लियो जॉब करने वाले तमाम हजरात के हवाले से। नो डाउट एटीट्यूड ऐसा होगा जो भी ऑफिशियली माहौल पॉलिटिकली आपके मुखालिफ था वो आपसे डर जाएगा, और लियो ये बात आपके लिए बड़ी फेवरेबल रहेगी। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से जो भी जॉबलेस है, उन तमाम लोगों को मैं यही कहूँगा, देखिए ख्याल रखना होगा हर उस चीज़ का। नो डाउट इंटरव्यूज़ का सिलसिला बहुत ज़बरदस्त है, बहुत कॉन्फिडेंट माशाल्लाह रहेंगे, हर मामलों में आपका एक बैलेंस कायम रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह। प्लस उसके साथ साथ ये कि अगर इस दौरान कोई भी आपके फोकस के मुताबिक इंटरव्यू होता है तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह जॉब होगी वहाँ पे। इसके बाद हाउस वाइफ के हवाले से मैं ये कहूँगा, माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त अपने घर को संभाला हुआ है, हर मामले को संभाला हुआ है। इस वक्त लाइफ पार्टनर की तरफ से आपको कुछ कंप्लेंट्स हो सकती है, लेकिन उन कंप्लेंट्स को आप जाहिर नहीं करेंगे, लेकिन आपने घर को बड़ा खूबसूरत तरीके से मैनेज करेंगे और आपको इस वक्त ज़रूरत भी किसी की महसूस नहीं होगी। आप हर मामले को बहुत खूबसूरत अंदाज में मैनेज करने के लिए तैयार होंगे। उसके साथ साथ आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल होगा वो बहुत हाई होगा अल्हम्दुलिल्लाह, और उन तमाम चीज़ों में जो आपके मुखालिफिन होंगे उनको खामोश कराने के लिए आपके चंद अल्फाज ही होंगे जिसमें आप कामयाबी हासिल कर लेंगे। इसके बाद मैं बात करूंगा उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी लव एंड अफेयर्स के अंदर यहाँ लियो स्ट्रगल है। रिलेशनशिप के हवाले से लियो को मैं एक बहुत बड़े डिसीजन की तरफ जाते हुए देख रहा हूँ। अगर ये जज्बाती हुआ ना लियो, तो आपको बड़ा महंगा पड़ने वाला है। अगर सोचे समझे है ना तो फिर बात दीगर है, लेकिन जज्बाती रिलेशनशिप में अगर यहाँ आपने ब्रेकअप किया ना तो ये बड़ा लंबा हो सकता है, और खुदा ना खास्ता ये मामलात आपकी ज़िंदगी के अंदर काफ़ी चेंजिंग्स ला सकते हैं। ये वाहिद स्ट्रगल है जो आपको इस वीक में मिल रहा है, और इस ईयर में काफ़ी एक आपके रिलेशनशिप के हवाले से एक लॉस हो सकता है। फिर मैं बात करूंगा उन तमाम स्टूडेंट्स के हवाले से जिनका फोकस वाकई में बड़ा स्ट्रांग नज़र आ रहा है, रैंक्स लेते हुए नज़र आ रहे हैं, ये वीक बहुत सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है, काफ़ी फ़ायदे देता हुआ नज़र आ रहा है। सिंगल लेओ को भी मैं ये कहूँगा काफ़ी इस वक्त कॉम्प्लेक्स और कॉन्शियस फील कर सकते हैं अपनी पर्सनैलिटी को लेके, और काफ़ी ऐसे मसाइल आपको महसूस हो सकते हैं कि कोई भी ऐसी प्रॉब्लम, यानी कि एकदम से ऐसा स्ट्रेस महसूस हो सकता है कि कोई होना चाहिए, कोई बात करने वाला होना चाहिए, लोनलीनेस जो है इस वक्त फील हो सकती है। बहरहाल जो इस वीक में आपकी तस्वीर बनती है, एक तो सफ़ार आपको डेली बेसिस पे पढ़ना है, आपको कम से कम भी 400 टाइम सूरह यासीन रोज़ाना पढ़ लें, दिन में किसी भी वक्त पढ़ लें, कोई कैद नहीं है। बहुत अच्छा टाइम सुबह का है, सूरह यासीन पढ़ेंगे इंशाल्लाह बहुत आप में इम्प्रूवमेंट महसूस करेंगे। इसके साथ साथ गोश्त का सदका आप परिंदों को दें, अल्लाह ताला आपका सदका कबूल कर लें, आपकी तस्बीहात को मेरे मालिक कबूल फरमाएं, आपकी ज़िंदगी में सुकून कायम कर दें, आपकी नींद में सुकून कायम कर दें, हर मामले में आसानी फरमा दें।
हेल्थ के हवाले से मैं बताना भूल गया था। हेल्थ पे मैं यही कहूँगा, हाई ब्लड प्रेशर के जो भी पेशेंट है बहुत केयर करना है, ऑयल और सॉल्ट से परहेज़ करना है। इसके अलावा हार्ट पेशेंट को भी अपने एग्रेशन पे अगर आपने काबू पा लिया तो तमाम चीज़ों पे पा लिया। गरम ग़िज़ाओं का इस्तेमाल ना रखें। आम का सीज़न है, बिल्कुल आम खाएं, अल्लाह ताला आपको उससे जज़ाएँ दे। पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा रखें, वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ठंडे दूध का इस्तेमाल रखें, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। बच्चों के लिए इस तरह का इत्तेमाम रखें, बहुत अच्छा है। स्टमक प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, हर किस्म के मर्ज़ से, हर किस्म के मसाइल से रहनुमाई फरमाए, हिदायत वाले कदम उठवाएँ आपसे। मुझे मेरी टीम के साथ अपनी खूबसूरत दुआओं में ज़रूर शामिल रखें। लियो, नो डाउट आपकी दुआ बहुत कीमती है हमारे लिए। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। यहाँ तक लियो कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन। जी विर्गो, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक बहुत शानदार गुजारा होगा और अल्लाह करेगा ये वीक भी आपका बड़ा शानदार हो। विर्गो में तमाम विर्गो से मुखातिब होऊंगा, कोई न्यू इन्वेस्टमेंट इस वीक के हवाले से बहुत मोहतात होकर करना है। कोई प्रेशर नहीं लेना है। इस वक्त नेगेटिव एनर्जी का काफ़ी इम्पैक्ट हो सकता है, लेकिन महज ये एक थॉट्स के ऊपर ही होगा। प्रेशर बिला वजह का आपको इस वक्त फील हो रहा है। आप अपने तमाम फ्यूचर के हवाले से जो भी प्लान है बेहतरीन तरीके से मैनेज किए हुए, उन्हीं चीज़ों को फोकस रखते हुए आगे स्टेप्स लेना है। इस वीक में कोई भी नई चीज़ की तरफ बढ़ना गैर मुनासिब होगा। इस वक्त आप कोई भी मामले को आगे बढ़ाएं, ज़्यादा बेहतर होगा। घरेलू एतबार से आपको छोटे छोटे से काम इरिटेट कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों से थोड़ा सा आप उलझ सकते हैं। कारोबारी तमाम हजरात के हवाले से देखें, पुराने ओल्ड प्लान के हवाले से बहुत अच्छे स्टेप्स हैं माशाल्लाह। अगर आपका कोई प्रॉपर्टी के मैटर्स भी हैं तो वहाँ भी माशाल्लाह अच्छे मामलात नज़र आ रहे हैं, अच्छे पॉजिटिव वे नज़र आ रहे हैं। लेकिन अगर काफ़ी अरसे से चला आ रहा है, अगर न्यू इन्वेस्टमेंट की बात करूँगा तो मैं इस वीक में कहूँगा सेफ नहीं होगा। फिर मैं बात करूँगा स्टॉक से रिलेट हजरात। देखिए, इस वक्त जो आपका सिलसिला चला आ रहा है फ़ायदे का, उसी तरफ तवज्जो दें, ज़्यादा बेहतर होगा। नई तरफ वजू करना बढ़ना वो आपके लिए रिस्की हो सकता है। मशवरों के साथ, इत्मीनान के साथ आप स्टेप लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। फिर मैं बात करूँगा उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं। देखिए, टफ टाइम है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ ऐसा हो सकता है कि आपके ऑर्डर सेलेक्ट हो के रिजेक्ट हो, ये आपको काफ़ी इरिटेटिंग मोमेंट लगेगी। लेकिन इसके साथ साथ कुछ फेवर्स भी हैं जो आपको मिलेंगे, जो आपके फ्यूचर के लिए बहुत अच्छे हैं। जॉब करने वाले तमाम वर्गों को मैं कहूँगा, काम का काफ़ी शेड्यूल आपका टफ हो सकता है। कंपनी की तरफ से क्या आपकी ऑफिशियली कोई भी मामला इस तरह के हो सकते हैं कि आप पे एक्स्ट्रा प्रेशर आ जाए वर्किंग, और जिसको लेके आप बहुत ज़्यादा जो है इस वक्त बेजार महसूस करें खुद को। सिर्फ मैनेज करने की ज़रूरत होगी, मेरे को आप तमाम चीज़ों को संभाल सकते हैं, सिर्फ मैनेज करना होगा आपको। तमाम जॉब लेस वर्गों से मैं यही मुखातिब हूँगा, फ्रीलांस हो या फिर कोई भी शॉर्ट टर्म बिजनेस ऐसा हो फौरी तौर पे, वो आपको अच्छा फ़ायदा दे सकता है विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट। अगर आप कोई स्टेप ले रहे हैं इस वीक में तो वो आपके लिए फेवरेबल साबित हो सकता है। लेकिन अगर आप किसी इन्वेस्टमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, वो आपके लिए रिस्की हो सकता है। हाउस वाइफ से भी मैं ये कहूँगा कि कोई भी न्यू डील्स या कोई भी नई ऑप्शंस की तरफ नहीं बढ़िएगा। मुमकिन है कोई भी इनामी स्कीम या कोई भी ऐसे ऑप्शंस आपके सामने आ जाए, कोई स्कैम हो सकता है जिसके अंदर आप उस वक्त प्रॉब्लम में आ जाए, तो आपको उस वक्त बहुत ज़्यादा देखते हुए कदम उठाने होंगे। और रही बात आपके घरेलू माहौल के हवाले से, थोड़ा सा फाइनेंशियली प्रेशर फील हो सकता है, आपको थोड़ा सा फाइनेंस का मसाइल पेश आ सकते हैं। ये जस्ट सिर्फ सोच होगी, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई मसला नहीं होगा। इंशाल्लाह तमाम मामलात में आपकी सहूलियात बनी रहेंगी। फैमिली के हवाले से जो आपकी एक रूटीन है उसमें थोड़ा सा वर्किंग प्रेशर होगा, जिसको आप मैनेज कर लेंगी तो इंशाल्लाह कामयाबी रहेगी। फिर मैं बात करूँगा उन तमाम लोगों के हवाले से जो लव एंड अफेयर्स के अंदर हैं। यहाँ पे एक दूसरे के हवाले से काफ़ी प्रेशर फील कर सकते हैं। बात करने आउट ऑफ रूटीन जो है आप लोगों की मीटिंग या कॉल हो, और जिसमें आप लोगों का काफ़ी इरिटेटिंग मामला तो यानी टाइमिंग थोड़ी सी आउट होने का इशू हो, कि आप अगर एक दूसरे से कांटेक्ट कर रहे हैं या बात कर रहे हैं तो उसमें टाइमिंग का कुछ इशू हो।
वहाँ से एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट हो या आपकी कोई एक एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट हो कॉलिंग टाइम की या बात करने की, यानी मुतवज्जो करने की एक दूसरे को या एक दूसरे के साथ बात करने की, उन तमाम चीज़ों में एक एक प्रॉब्लम रहेगी, नेगेटिव एनर्जी रहेगी जिसमें आप ब्लॉक महसूस कर सकते हैं, जिसको लेके आप काफ़ी इरिटेट फील कर सकते हैं, जिसमें आप सामने वाले से तो शिकायत नहीं कर पाएंगे, लेकिन इनके इवन आप इंटरनली कोई ना कोई प्रेशर ज़रूर फील करेंगे इस चीज़ को लेके, या लोनली फील करेंगे खुद को। बहरहाल स्टूडेंट्स के हवाले से भी मैं यही मुखातिब हूँगा, फोकस उस वक्त स्ट्रांग होगा जिस वक्त प्रेशर नहीं होगा। प्रेशर बहुत ज़्यादा है, हो सकता है आप किसी को कंपटीशन में ले आए, कंपैरिजन में ले आए, ये चीज़ आपके लिए इस वक्त डेंजरस है। आपको इसको इग्नोर करना है, इग्नोर करके आपको कदम उठाना है, आपके लिए बड़ा कामयाबी की वजह बनेगा अल्हम्दुलिल्लाह। और तमाम मामलात में एक सबसे बड़ी चीज़ ये आती है स्टूडेंट के लिए, कोई मटीरियल से रिलेट फ़ायदा है जो इस वीक में आपको मिल सकता है, लेकिन किसी न्यू ऑप्शन या किसी को उधार देना या किसी से उधार लेना इस वक्त आपके लिए गैर मुनासिब है। इस वक्त ना लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। फिर मैं बात करूँगा हेल्थ के हवाले से। देखें, यहाँ बॉडी पेन की शिकायत मेरे को नज़र आती है, इसमें आपको केयर करनी होगी। हार्ट पेशेंट को भी मैं कहूँगा अपने टाइम टेबल को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। कोई भी माइनर इशू होता है फौरी तौर पे डॉक्टर से आपको वजू करना चाहिए। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह बाकी अमराज जैसे शुगर पेशेंट हो गए, उन तमाम चीज़ों में अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है। बॉडी वाइज थोड़ा सा एक प्रॉब्लम है जिसमें मैं कहता हूँ दूध का अगर आप इस्तेमाल रखते हैं, अल्लाह का हुक्म होगा, आपकी तबीयत में बेहतरी रहेगी। अच्छा, जो सदका आपका बनता है मेरे को इस वीक के हवाले से, एक तो कोशिश करें आटे का आप सदका दें सैटरडे मॉर्निंग, और इसके साथ साथ चारों को आयतुल कुर्सी 11 टाइम आपको डेली बेसिस पे पढ़ना, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाएंगे। 3-3 दफ़ा अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिम 100 टाइम आपको लाहौल पढ़ना होगा, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। तस्बीहात और आपके सदक़े को अल्लाह कबूल फरमाए। आने वाला हर लम्हा कामयाबी से मेरे मालिक आपका भरपूर कर दें, आपकी रहनुमाई फरमाए। आपकी खूबसूरत दुआओं की बहुत ज़रूरत है मेरे को, मेरी टीम और मुझको। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक मेरे को कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन जी। लेब्रा, उलझे हुए रिश्तों में एक सुलझाव ये वीक नज़र आता है, लेकर आता हुआ आपकी ज़िंदगी में खूबसूरत अंदाज में रिस्पेक्ट में आपके इजाफा होगा। लेकिन कहीं ये ख़तरा लिब्रा, एक चीज़ जो आपको फ्यूचर के हवाले से ज़रूर सोचनी चाहिए, किसी ऐसे शख्स से भी आपकी वाबस्तगी हो सकती है जिस पे आप फौरी ट्रस्ट करने के लिए तैयार हो। उसके एतबार से आपको याद रखना है कि आपको भरोसा नहीं करना है, आपको केयर रखनी है बहुत ज़्यादा। अगर आप केयरिंग स्टेप लेते हैं तो नो डाउट लिब्रा आपके लिए काफ़ी फ़ायदे बख्श साबित हो सकते हैं, वरना अदरवाइज़ आप थोड़ा सा प्रॉब्लम में आ सकते हैं, क्राइसिस में आ सकते हैं। इसके अलावा रिलेशनशिप के हवाले से काफ़ी, जो ओल्ड रिलेशनशिप है उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है, आपके घरेलू एतबार से काफ़ी इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है, आपकी रेपुटेशन के हवाले से। तो इस वक्त उन तमाम चीज़ों को अपने फ्यूचर के हवाले से बहुत ज़्यादा आपको सोचना होगा। तमाम कारोबारी हजरात के हवाले से कहूँगा, आपके कॉन्टैक्ट्स बहुत स्ट्रॉन्ग होते हुए नज़र आ रहे हैं, मामलात काफ़ी कंट्रोल में होते हुए अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आ रहे हैं, एक्स्ट्रा फ़ायदा लेते हुए नज़र आ रहे हैं, अच्छे कॉम्बिनेशन बनेगा। अगर कोई प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं तो उसमें भी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आपको फेवर मिलता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ कोई भी ऐसे जो भी स्टॉक से रिलेट काम करने वाले हजरात हैं, वहाँ भी माशाल्लाह एक बैकअप को संभालते हुए नज़र आ रहे हैं, अच्छे फेवर्स मिलेंगे। कोई भी आपको ओवर कॉन्फिडेंटली स्टेप नहीं लेना है, वो आपके लिए बेहतर होगा। अगर आपने ऐसा कोई भी स्टेप लिया तो वो आपके लिए रिस्की हो सकता है फ्यूचर के हवाले से। ऑनलाइन बिजनेस की भी पोजीशन बहुत स्ट्रांग नज़र आ रही है, काफ़ी प्रोमिनेंट माशाल्लाह नज़र आ रहे हैं, अपने आप को काफ़ी नुमाया करेंगे, अपनी प्रोडक्ट को अच्छा फ़ायदा आपको माशाल्लाह मिलता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद अगर मैं बात करूं जॉब करने वाले तमाम लेबरा से, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होगा, अच्छा आपको स्टाफ मिलेगा, आपके लिए काफ़ी प्रोटोकॉल अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आता है। ऐसा लगता है कि कोई कारनामा है जो लिब्रा करेगा, और वो कारनामा वाकई में ऐसा है जो बहुत बड़ा फेवर आपको दे सकता है, बहुत बड़ा फ़ायदा है जो लिब्रा आपको इस वक्त मिल सकता है। तो नो डाउट काफ़ी फ़ायदेमंद अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके लिए साबित होगा, तो इन्जॉय करिएगा इस बात को। इसके बाद अगर मैं बात करूं जॉबलेस तमाम लेबरा के हवाले से, तो देखिए इंटरव्यूज़ का सिलसिला मुझे लगता है इस वीक में बहुत होने वाला है। आपकी मर्ज़ी के मुताबिक जॉब मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी इम्प्रूवमेंट है। हाउस वाइफ, बिल्कुल आपके जो मुखालिफिन हैं
وہ بالکل ایسے ہوں گے کہ آپ کے آگے خاموش ہوں گے اور وہ مجبور ہو جائیں گے آپ کی تعریف کرنے۔ لیبرا، ہر وہ چیز الحمدللہ آپ کے فیور میں آتی ہوئی محسوس ہوگی جو آپ کو بالکل الگ لگ رہی تھی۔ تمام فیملی کی پرابلمز آپ کو اس وقت سالو ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ہر چیز، ہر ممبر کا ایک پرابلم جو بھی تھا آپ جس کو لے کے فکر میں تھی، وہ الحمدللہ کلیئر ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اور آپ کی عزت میں بڑا زبردست میں اضافہ دیکھ رہا ہوں جو آپ کو ہونے والا ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا، کوئی بھی نیو ممبر یا نیو وے پہ اس وقت آپ کو ایک ٹرسٹ قائم کرنا، اور ٹرسٹ قائم کر کے یا مٹیریل سے ریلیٹ کوئی بھی اس کو فیور دینا، یہ آپ کے لیے غیر مناسب ہو سکتا ہے۔ اور کوئی بھی راز کا شیئر کرنا ایسا، وہ آپ کے لیے غیر مناسب ہو سکتا ہے۔ میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی لو اینڈ افیئرس کے اندر ہے، یا کمبینیشن بڑا بیلنس نظر آ رہا ہے لیبرا، اور بہت ایک دوسرے کو سمجھنے کا ایک بہترین موقع مل رہا ہے۔ بہت رومانٹک ٹائم ہے الحمدللہ۔ وہ ڈائلاگز اپوزٹ جینڈر کی طرف سے ملیں گے جو لیبرا آپ کافی عرصے سے چاہتے تھے اپنے لیے، اور وہ تمام ان کے اخلاقیات اور تمام وہ عمل ملیں گے جو آپ چاہتے تھے کافی عرصے سے جس کی آپ آرزو لیے بیٹھے تھے۔ اس کے بعد میں بات کروں گا ان سنگل لیبرا کے لیے جو اس وقت ایکسپیکٹڈ ہیں کہ کوئی ہو۔ وہاں بھی ماشاءاللہ ایک فوری طور پہ ایک سلسلہ نظر آتا ہے، یا تو آپ کا کوئی رشتہ آئے گا ارینج کوئی بھی، یا پھر کوئی بھی آئے گا اور پرپوز کرے گا، اور واقعی میں آپ اس وقت اتنے اٹریکٹیو لگ رہے ہوں گے، اتنے اچھے لگ رہے ہوں گے کہ سامنے والا جو ہے خود آپ کی طرف متوجہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر میں اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کروں تو اسٹوڈنٹس کی بھی بہت اچھی پوزیشن نظر آ رہی ہے۔ اگر ویٹنگ رزلٹ ہے تو بہت اچھا رزلٹ ملے گا انشاءاللہ، اور اگر آپ کوئی بھی ایگزام دینے جا رہے ہیں تو اس کی بھی امپروومنٹ آپ کو ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ بہت اچھے رزلٹس آپ کو اس کے بھی مل سکتے ہیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے امپروومنٹ نظر آ رہی ہے، ہارٹ پیشنٹ ہو، ہائی بلڈ پریشر کا کوئی بھی ایشو ہو، وہ تمام چیزوں میں الحمدللہ ایک امپروومنٹ ہے۔ یورین انفیکشن کا ایک ایشو، اسکن کے کچھ مسائل ہیں جو اس وقت نظر آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دیں، اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے۔ اس کے لیے بہترین یہی ہوگا کہ زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال رکھیں، خصوصاً بچوں میں آپ یہ احتیاط ضرور رکھیے گا۔ اس کے علاوہ جو آپ کی تسبیحات بنتی، یا رحمان ہو یا رحیم ہو، ڈیلی بیسس پہ آپ کو 313 دفعہ پڑھنا ہوگا۔ سورہ رحمان دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ بہترین ٹائم آپ کا عصر و مغرب کے درمیانی وقت ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کا صدقہ بنتا ہے، وہ صدقہ بنتا ہے گوشت کا صدقہ آپ دیں گے۔ فرائیڈے کسی بھی مستحق کو چکن کا گوشت آپ دے سکتے ہیں، کوشش کریں مارننگ ٹائم میں آپ کو دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا صدقہ قبول فرمائے، آپ کی تسبیحات کو میرے مالک قبول فرمائے، آنے والا ہر لمحہ کامیابی سے بھرپور کر دے میرے مالک۔ مجھے میری ٹیم کے ساتھ آپ خصوصی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیں۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریں۔ یہاں تک لیبرا کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹائم۔ جی اسکارپیو بہت ٹف روٹین کی طرف آپ آنے والے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ اچھی امپروومنٹ کے ساتھ، اچھی فیلنگز کے ساتھ، وہ ڈاؤٹ کافی محنت اس وقت کرنی پڑے گی، کچھ مس مینیج ہو سکتا ہے، کچھ ایسے معاملات ہو سکتے ہیں جس میں آپ بہت زیادہ پریشر میں جا سکتے ہیں، لیکن اسکارپیو آپ سب کچھ ہینڈل کرنے جا رہے ہیں، اور بہت زبردست فیور ہیں جو آپ کو ملنے جا رہے ہیں الحمدللہ۔ ہاں، یہ وہ روٹین ہے کہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی فائنینشلی پرابلم ہوگا تو وہ یہ دور ہوگا۔ کوئی بھی کاروباری جیسے حضرات ہیں ماشاءاللہ، ان کے لیے بڑے اچھے معاملات یہاں پہ نظر آتے ہیں، ایسی امپروومنٹ نظر آتی ہے۔ جو بھی پرانی ڈیلز تھیں جس میں کوئی بلاک تھا، وہ ایک دم سے ہٹتا ہوا نظر آتا ہے، اور ایک دم سے کام آنے کے سلسلے میں آپ بہت زیادہ مصروف ہو سکتے ہیں، جس میں آپ کو واقعی میں دن رات کام کرنا پڑے، ایسا کوئی سلسلہ بن سکتا ہے۔ اس میں پریشر جو ہے وہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ہو سکتا ہے کہ ایک سیکوینس میں کام ہونے کے بجائے وہ ایک دم آپ کے لیے اسٹرک فیل کرے۔ اس کے بعد پھر میں بات کروں گا اسٹاک سے ریلیٹ حضرات کے حوالے سے۔ وہاں بھی ماشاءاللہ ایک فائدے کا سلسلہ نظر آ رہا ہے، اچھی امپروومنٹ نظر آ رہی ہے۔ پراپرٹی سے ریلیٹ جتنے بھی اسکارپیو ہیں وہاں معاملات بہت اچھے نظر آ رہے ہیں۔ کنسٹرکشن کے کام میں ایک بہت اچھی امپروومنٹ نظر آ رہی ہے تمام اسکارپیو کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آن لائن بزنس بھی بہت اچھا پرومیننٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اچھے فائدے دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن ٹف ٹائم بہت زیادہ ہے، کچھ ایکسٹرا جابز ہیں جو آپ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ جاب کرنے والے حضرات ممکن ہے کہ آپ ڈبل جاب کر رہے ہوں، ڈبل ٹائم آپ کو دینا پڑے،
اور डबल फेवर भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको सैलरी की सूरत में मिले, लेकिन प्रेशर बहुत ज़्यादा इस वक्त फील होगा। ये फर्स्ट वीक होगा जिसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर हो सकता है, लेकिन इसके बाद आप ये डील करेंगे और बड़े खूबसूरत अंदाज में डील करेंगे इंशाल्लाह। फिर मैं बात करूंगा जॉबलेस तमाम स्कॉर्पियो। देखिए बहुत अच्छा आपको मौका मिल रहा है फ्रीलांस का, आपके काम में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है अल्हम्दुलिल्लाह, एक बहुत बड़ी इम्प्रूवमेंट है। उसके साथ साथ एक सबसे बड़ा जो पॉइंट आपको मिल रहा है वो ये है कि देखिए आप हर फाइनेंशियली जो इस पोजीशन थी जो आप इतनी वीक महसूस कर रहे थे, उसमें एकदम से आप इम्प्रूवमेंट महसूस करेंगे। हाउसवाइफ के हवाले से मैं कहूँगा जी बिल्कुल, काम के हवाले से काफ़ी प्रेशर हो सकता है। अगर आप प्लस जॉब भी कर रही हैं या कोई भी काम कर रही हैं या ऑनलाइन बिजनेस कर रही हैं, तो उस सूरत में आप पे प्रेशर बहुत ज़्यादा हो सकता है, जिसकी वजह से आप काफ़ी अपने आप इरिटेटिंग फील कर सकती हैं, अपनी हेल्थ की तरफ से कुछ कंप्लेंट्स कर सकती हैं। तो इस वक्त कोशिश यही करिएगा ज़्यादा आराम करने की, खाने पीने के रूटीन की, ये तमाम चीज़ों का एहतमाम रखिएगा, ताकि अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। और इसके साथ साथ जो आपके वसवसों का इशू होगा, ये ना हो जाए या फलां काम ख़राब ना हो जाए, इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करके बस काम करिएगा, अल्लाह का हुक्म होगा, अच्छे रिजल्ट्स हासिल करेंगी। इसके बाद अगर मैं बात करूं लव एंड अफेयर्स के हवाले से, तो स्कॉर्पियो काफ़ी एक्स्ट्रा टाइम में जो आप एक दूसरे को देते हुए नज़र आ रहे हैं, जो नोट किया जा सकता है, और रूटीन में आपके घर वाले आपसे कुछ शिकायत कर सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा केयर करने की ज़रूरत है, और थोड़ा पंक्चुअलिटी और थोड़ा आप अपने टाइम टेबल को बैलेंस करते हुए जो है तमाम स्टेप्स लें, ज़्यादा बेहतर होगा। क्योंकि इस वक्त जो स्कॉर्पियो की कैफियत है वो ये है कि सामने वाला जो है वो हाजिर रहे, और वाकई में अपोजिट जेंडर की बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है ख्वाहिश नज़र आती है स्कॉर्पियो के लिए। फिर मैं अब स्टूडेंट्स के हवाले से अगर बात करूं, तो देखें अपने से प्रेशर को मैनेज करना ज़रूरी है। बाकी आपका फोकस बहुत स्ट्रांग है, मेहनत करने के लिए आप तैयार हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी मेहनत करेंगे। अगर ज़्यादा मेहनत से इस वक्त बचना है तो कोशिश यही करिएगा कि कोई नेगेटिव थॉट्स ना आए, कोई चीज़ खौफ की वजह से आपकी तमाम मामलात में डिस्टर्बेंस आ सकती है। बस काम करना आपके लिए ज़रूरी है, काम करेंगे अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अच्छा, फिर मैं बात करूँगा तमाम लोगों के हवाले से जो भी हेल्थ को लेके थोड़े से प्रॉब्लम है। देखिए बॉडी पेन की यहाँ पे शिकायत नज़र आ रही है, बैक पेन का इशू और शोल्डर पेन का इशू है जो स्कॉर्पियो को इस वक्त तंग कर सकता है। हार्ट पेशेंट को बहुत ज़्यादा इस वक्त केयर करने की ज़रूरत होगी, अपने रूटीन के मुताबिक उनके एक्सरसाइजेस वॉक का एहतमाम रखना है, और इसके अलावा प्रेशर नहीं फील करना किसी भी चीज़ में, लेके रिलैक्स रहना है। और इसके अलावा हेल्थ को अपने जो है इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह आपकी स्ट्रांग रह सकती है अगर आप प्रेशर ना फील करें। अगर आपने प्रेशर फील किया और माइनर कहीं भी इशू आता है, तो आपको फौरी डॉक्टर से वजू करना चाहिए। अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाएंगे इंशाल्लाह। दूध का आपका सदका बनता है, सैटरडे को आप किसी भी मुस्तहिक को देंगे। इसके अलावा चारों कुल आपको पढ़ना चाहिए 7 टाइम डेली बेसिस पे, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिम 3 दफ़ा, और लाहौल की आप तस्बीह पढ़ेंगे जो आपकी 100 टाइम होगी। अल्लाह ताला आपकी तस्बीहात को कबूल फरमाए, आपके सदक़े को कबूल फरमाए, आने वाला हर लम्हा कामयाबी से भरपूर कर दे मेरे मालिक, रहनुमाई फरमाए आपकी मेरे अल्लाह। और मेरी टीम और मेरे लिए उसी तरह से खुसूसी दुआओं में शामिल रखें जिस तरह आप रखते आए हैं कमेंट्स के अंदर। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक स्कॉर्पियो कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइड। जी सेजिटेरियस, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक आपका बहुत शानदार गुजरा होगा, अल्लाह करेगा ये वीक भी आपका बड़ा शानदार गुजरे। जी बिल्कुल, ये बुजुर्ग आज किसी ऐसी फ़िक्र में मुब्तला नज़र आता है कि वाकई में कुछ मामलात का सॉल्यूशन नज़र नहीं आता, और ये अपने ही दामन में झाँकता है। कुछ इस तरह की कुछ समझ नहीं आता कि ये दामन में कुछ था भी या नहीं था। मामलात सेजिटेरियस कुछ ऐसे ही हैं, बहुत अनहोनी चीज़ें हैं जो इस वीक में आपको लाहक हो सकती हैं। कुछ ऐसे अनहोने मसाइल, कुछ ऐसे पुराने वाक़यात जो आपकी ज़िंदगी में तकलीफ़ देह हों, वही आप उन्हीं के हवाले से सोच रहे हो या उन्हीं के हवाले से आपको ख्वाब दिखाए जा रहे हैं। नेगेटिव एनर्जी का ये इम्पैक्ट आपकी लाइफ के ऊपर इस तरह हो सकता है कि आप
बिला वजह घबराहट का और बिला वजह किसी मसाइल का शिकार रहें, कुछ उलझाव आपकी गुफ्तगू में नज़र आए और ज़माने में थोड़े से आप कंफ्यूज महसूस हो, कुछ इस तरह की सूरत हाल सेजिटेरियस नज़र आ सकती है। इत्मीनान, पुरसुकून, तस्बीहात और सदक़े पे बिल्कुल भरोसा रखिएगा, अल्लाह ताला आपकी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह। कारोबारी तमाम हजरात को मैं यही मुखातिब हूँगा, माशाल्लाह बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट उस सूरत में है कि अगर आप बाहर कुछ डील करने वाले हैं, अगर कुछ मंगाने वाले हैं या भेजने वाले हैं, तो उन तमाम चीज़ों के हवाले से बड़े अच्छे मामलात हैं। अगर आप कोई एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं या कोई भी ऐसा तजर्बाती काम का इरादा रखते थे, ये वीक आपको बहुत भरपूर सपोर्ट करेगा। फ़ायदे का दारोमदार वाकई में इस वक्त थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ कि मुश्किल नज़र आता है सेजिटेरियस। माइनर भी फ़ायदा ही है। और जितने भी स्टॉक से रिलेट हैं उनको भी मैं कहूँगा, जब तक कन्फ्यूजन क्लियर नहीं होगी कोई नया एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए, ये आपके लिए बेहतर होगा। क्योंकि इस वक्त कोई तुक्के की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए सेजिटेरियस, तो ज़्यादा बेहतर होगा। ऑनलाइन बिजनेस बहुत माशाल्लाह काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है, अच्छी इम्प्रूवमेंट पे ज़ाहिर हो रहा है, अच्छे फेवर्स देता हुआ नज़र आ रहा है। इसके बाद जॉब करने वाले तमाम सेजिटेरियस से मैं ये मुखातिब हूँगा, देखिए ऑफिशियली माहौल आपको काफ़ी अपने ख़िलाफ़ महसूस हो सकता है, और ये महसूस होना ऐसा है कि आप अपने अंदर ही खो जाएं या आप अपने अंदर ही कहीं कॉन्शियस हो जाएं। लेकिन सेजिटेरियस इस वक्त अपने आप को संभालना बहुत ज़रूरी है, और संभालने के लिए इस वक्त झगड़ना ज़रूरी नहीं है, इस वक्त कहीं इरिटेट होना ज़रूरी नहीं है, ना इजहार करना ज़रूरी है। इस वक्त पुरसुकून माहौल में अपने आप को मजबूत बनाना ज़रूरी है। अगर आप मजबूत बनाने में कामयाब रहते हैं तो हर पॉलिटिक्स को ईज़िली हैंडल भी कर लेंगे, समझ भी लेंगे तो हैंडल भी हो जाएगी। इसके बाद अगर मैं तमाम उन चीज़ों के हवाले से बात करूं कि अगर आप बाहर में इंटरेस्टेड हैं, बाहर जाना चाहते हैं, तो ये वीक आपको बहुत अच्छा सपोर्ट कर रहा है। अगर आप कोई और जॉब देखना चाहते हैं तो इस वक्त अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल अप्लाई करें हर जगह। ये वीक आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है, अच्छी ऑफ़र आ सकती है इन फ्यूचर अगर आप अप्लाई करते हैं इसी वीक में। और रही बात जॉब लेस तमाम सेजिटेरियस के हवाले से, तो देखें इस वक्त उलझाव बहुत ज़्यादा हो सकता है। इस वक्त समझ में नहीं आएगा कि अप्लाई कहाँ किया जाए, कुछ कंडीशंस ऐसी हो सकती हैं। इस वक्त बेहतर यही होगा कि आप किसी ऐसे बुज़ुर्ग जिससे आप बहुत अटैच हैं उससे मशवरा लें। जैमना एक बेहतरीन डिसीजन आपको दे सकता है, एक बेहतरीन मुशीर आपके लिए साबित हो सकता है, तो जैमनाई से इस वक्त मशवरा करना आपके लिए मुनासिब होगा। उसके बाद मैं अगर हाउस वाइफ से मुखातिब हूँ तो मैं यही कहूँगा कि देखें कुछ घरेलू अनहोने मामलात जिसमें आपको ये महसूस हो कि आपस में किसी की बन नहीं रही है, या बिला वजह गलतफहमी या बिला वजह कोई बहस खिंच रही है, याद रखिएगा सेजिटेरियस यहाँ पे आप किसी नेगेटिव एनर्जी से इम्पेक्टेड हैं और कहीं अफेक्टेड हो रहे हैं, और ऐसे अफेक्टेड हो रहे हैं कि आपकी फैमिली को इस वक्त जो है ना वाकई में ज़रूरत है कि वो बिठाया जाए और बहुत पोलाइटली उनसे बात की जाए। कुछ ऐसे अनहोने मसाइल, खुदा ना खास्ता घर में किसी की सेहत का ख़राब होना जो आपके लिए बड़ा परेशानी का बाइस बन सकता है, तो सेजिटेरियस इसमें आपको बड़ा कंट्रोल रखना होगा, बड़ा पेशेंस से काम लेना होगा। अल्लाह के हुक्म से फ़ौरी तौर पे आपको एक अच्छा सॉल्यूशन मिलेगा। फिर मैं बात करूँगा उन तमाम चीज़ों के हवाले से जो भी लव एंड अफेयर्स को लेके स्ट्रगल कर रहे हैं। सेजिटेरियस यहाँ पे आपका रिलेशनशिप जो है कुछ कंफ्यूजन का शिकार नज़र आ रहा है। मुमकिन है कि आपको अपने रिलेशनशिप में किसी तीसरे की मौजूदगी का एहसास हो, ऐसा महसूस हो कि कोई तीसरा है जो इन्वॉल्व है और वो इन्वॉल्व होके आपके रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस पैदा कर रहा है। ये आसार का ज़ाहिर होना या वहम भी हो सकता है, तो ज़रूरी नहीं है कि मामला कुछ हद तक हों, ज़्यादा ना हो, ये भी हो सकता है। लेकिन कुछ शक और शुबात हैं जिसमें सच्चाई कुछ ना कुछ ज़रूर होगी। तो सेजिटेरियस याद रखिएगा इन तमाम सॉल्यूशन को तमाम चीज़ों को सॉल्व करने के लिए बेहतर ये होगा डिस्कशन रखना। डिस्कशन रखेंगे तो इंशाल्लाह अच्छे नताइज और बेहतर नताइज हासिल कर सकेंगे। लेकिन इस वीक में कोई डिसीजन ना लीजिएगा, ज़्यादा बेहतर होगा। फिर मैं बात करूँगा स्टूडेंट्स के हवाले से। जी बिल्कुल, प्रोजेक्ट की तरफ आपका बहुत ज़्यादा रुझान होगा, थ्योरी से बहुत दूर होंगे, और इस वक्त रिक्वायरमेंट आपकी स्टडी की इस वक्त होगी थ्योरी यानी पढ़ाई, और पढ़ाई की तरफ आपका रुझान ना होने की वजह से आप मुश्किल उठा सकते हैं। तो कोशिश करिएगा प्रोजेक्ट की तरफ से थोड़ा पढ़ाई की तरफ फोकस रखें, इसी में आपके लिए कामयाबी है।
اور اللہ آپ کے لیے آسانی بھی دیں گے انشاءاللہ۔ ہیلتھ کی طرف سے میں مخاطب ہوں گا، ایک تو دیکھیں اسکن کے کچھ ایشوز ہیں جو نظر آ رہے ہیں، گلے کے کچھ مسائل نظر آ رہے ہیں اس دوران، شوگر پیشنٹ کو میں ہوشیار کروں گا، زیادہ سے زیادہ لیکوڈ چیزوں کا استعمال رکھیں، اپنی روٹین کا بہت زیادہ فکروں میں مت مبتلا ہوں، کیونکہ اس وقت فکریں بہت زیادہ لاحق ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سکون عطا فرمائے آپ کو۔ اس وقت ایک اور ایشو ہے کہ بالوں کی طرف سے یا ناخن کی طرف سے کوئی ایشو ہو سکتا ہے۔ ناخن کا مطلب یہی ہے کہ چوٹ لگنا ہے، خدا نخواستہ کوئی ایسا ایشو ہو جانا، اور بالوں کی طرف سے یہ کہ بالوں کی کمپلین کا کچھ زیادہ ہونا۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کی حفاظت فرمائیں گے تسبیحات کی اور صدقے کی برکت سے۔ تو شکر کا آپ صدقہ دیں گے، کسی بھی درخت کے ساتھ آپ تھوڑی سی شکر ڈال دیں مکوڑے کے لیے، اور وہ ٹیوزڈے مارننگ آپ کو ڈالنی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا صدقہ قبول فرمائے۔ اللہ نور السماوات والارض 313 دفعہ آپ کو پڑھنا ہوگا، والآخر درود ابراہیم ایک ایک دفعہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ آپ کی تسبیحات کو بھی میرے مالک قبول فرمائے، آنے والے ہر لمحے میں آپ کی حفاظت فرمائے، رہنمائی فرمائے، کامیابی سے بھرپور کر دے میرے مالک۔ آپ کی خصوصی دعاؤں کی ضرورت ہے میری ٹیم اور مجھ کو۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ یہاں تک سیجیٹیریس کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ جی کیپریکن، اس امید کے ساتھ کہ پچھلا ویک آپ کا بڑا شاندار گزرا ہوگا، اور اللہ کرے گا یہ ویک بھی آپ کا بہت شاندار گزرے۔ کیپریکن بہت زیادہ پرسکون ماحول میں الحمدللہ نظر آتا ہے، بہت سیفلی۔ ایک تو سب سے بڑی بات یہ کہ اپنے ریلیشن شپ کی طرف سے، اپنے تمام معاملات کی طرف سے ایک بہت پرسکون نظر آ رہا ہے، کمٹمنٹ اور تمام چیزوں کے حوالے سے پورا اترتا ہوا نظر آ رہا ہے، ہر معاملے میں الحمدللہ کیپریکن کی عزت میں اضافہ نظر آ رہا ہے۔ کاروباری تمام حضرات سے میں مخاطب ہوں گا، بڑی بڑی ڈیلز ہوں، ایڈورٹائزمنٹ ہو، وہی سلسلہ باہر رہے گا اس ویک میں بھی۔ ممکن ہے فیوچر میں آپ کے پلان کے مطابق آپ کو ریزلٹس نہ ملے، لیکن تھوڑا سا ڈیلے ہوگا، اس کے بعد بہت اچھے ریزلٹس آئیں گے۔ پھر میں بات کروں گا اسٹاک سے ریلیٹ حضرات کی بھی، جو اس ویک میں بہت اچھا فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس کے بعد اگر میں آن لائن کی بات کروں تو وہاں بھی بہت پرومیننٹ نظر آ رہے ہیں۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں، اگر آپ فنون لطیفہ سے ریلیٹ کرتے ہیں کیپریکن، تو وہاں بھی بڑے پرومیننٹ نظر آ رہے ہیں۔ اگر سوشل میڈیا سے بھی ریلیٹ کرتے ہیں تو وہاں بھی بڑے پرومیننٹ نظر آ رہے ہیں۔ پھر میں بات کروں گا وہ تمام لوگ جو جاب کرنے والے ہیں۔ دیکھیں ایک پولیٹیکلی جو ماحول تھا الحمدللہ وہ بالکل سمٹتا ہوا، سلجھتا ہوا محسوس ہوتا ہے، جو پریشر آپ فیل کر رہے تھے کیپریکن، ان تمام چیزوں کو آپ ڈیل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک پاور ملے گی، اس کا پازیٹیو یوز رکھنا ہے آپ کو، نیگیٹو نہیں بالکل یوز کریے گا، کیونکہ کیپریکن جذباتی ہو کے ہو سکتا ہے آپ ظالموں میں شمار ہو جائیں، تو اس میں آپ کو کیئر کرنی ہوگی۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی جاب لیس ہے، وہاں بھی ایک امپروومنٹ کا سلسلہ ہے، جاب کا سلسلہ، انٹرویوز کا سلسلہ ہے، جاب اپوائنٹمنٹ ہو سکتی ہے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس دوران۔ بہتر فیصلے کے لیے اچھا ہوگا کہ آپ کوشش کریں، مشورہ لیں۔ ٹورس اور لیبرا آپ کے لیے بہت اچھے ثابت ہو سکتے ہیں اس وقت مشورے کے لیے۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی ہاؤس وائف ہیں، تمام خواتین کے حوالے سے میں بات کروں گا۔ ماشاءاللہ ماحول کو اپنے مطابق بنانے میں کامیاب رہیں گی، اپنے مزاج کو بہت اچھا محسوس کریں گی، متوجہ کر سکتی ہیں ہر اس چیز کے لیے جس میں آپ کافی عرصے سے طلبگار تھیں کہ یہ کام ہو جانا چاہیے۔ آپ کا جو ہسبینڈ ہے ماشاءاللہ وہ تمام چیزوں کو ایکسیپٹ کریں گے، ریلائز کریں گے، اور ریلائز کرنے کے بعد اس کے مطابق اسٹیپس لیں گے، اچھے ریزلٹس ماشاءاللہ آپ کو اس کے حوالے سے ملیں گے۔ پھر میں بات کروں گا ان لوگوں کے حوالے سے جو بھی لو اینڈ افیئرس کے اندر ہے، وہاں بھی ایک امپروومنٹ بہت اچھی نظر آ رہی ہے، سنگل کیپریکونس کے لیے بہت اچھی نظر آ رہی ہے۔ کیپریکون کو اپنے ریلیشن شپ کو سمجھنے کا ایک بہت خوبصورت اور سنہرا موقع مل رہا ہے، ایک دوسرے کو قریب سے جاننے کا موقع مل رہا ہے، نو ڈاؤٹ بہت رومانٹک یہ ماحول ہوگا۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے اگر رزلٹ اس ویک میں کوئی آنے والا ہے تو بہت پازیٹیو ہے الحمدللہ۔ اگر آپ ٹیسٹ دینے کی تیاری کر رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کی خوب مدد ہوگی الحمدللہ، اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ پھر میں بات کروں گا ہیلتھ کے حوالے سے۔ دیکھیں یورین انفیکشن کا ایشو ہے، گرم غذاؤں سے تھوڑا سا پرہیز کرنا ہے، ہارمونک کچھ پرابلمز ہو سکتے ہیں اس میں، آپ کی لیکوڈ چیزیں جو ہیں بہت زیادہ
آپ کو انشاءاللہ کنٹرول دیں گے الحمدللہ۔ پھر میں بات کروں گا کہ آپ کا جو اس دوران تسبیحات ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ان تسبیحات کو۔ یا رحمان ہو یا رحیم ہو آپ کو پڑھنا ہے 313 دفعہ۔ سورہ رحمان آپ کو پڑھنی ہے دن میں کسی بھی وقت، کوشش کریں صبح کے وقت پڑھ نہ سکیں تو سن لیں، بہت اچھا ہوگا۔ گوشت کا صدقہ فرائیڈے کو دیں، کسی بھی مستحق کو چکن کا گوشت دیں، اللہ تعالیٰ آپ کا صدقہ قبول فرما لیں، آپ کی تسبیحات کو میرے مالک قبول فرمائے، آنے والا لمحہ کامیابی سے بھرپور کر دیں میرے مالک۔ اور میری ٹیم اور مجھ کو آپ کی خصوصی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے، ضرور اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں، کامنٹ میں ضرور دعا دیں، لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریں۔ یہاں تک کیپریکارن کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن جی ایکویریس، اس امید کے ساتھ کہ آپ کا پچھلا ویک بھی بہت اچھا گزرا ہوگا، یہ ویک بھی اللہ کریں گے بہت اچھا گزرے۔ جی بالکل ایکویریس، جو آپ کے فائنینشلی پرابلمس تھے وہ دور ہوتے ہوئے اس وقت محسوس ہو رہے ہیں، خصوصاً آپ کی جائیداد یا وراثت کے جو معاملات تھے وہ کلیئر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ وہ تمام مسائل جو ڈسکشن تھی، جن کے حوالے سے یا آپ کا اماؤنٹ رکا ہوا تھا یا کہیں بھی بلاک تھا، وہ الحمدللہ ایک سالٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایک مینجمنٹ کی جو آپ کی لائف میں کمی تھی وہ مینجمنٹ ہوتی بھی نظر آ رہی ہے، پراپر طریقے سے مینج ہوتا ہوا تمام چیزیں نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک پریشر بھی ایکویریس جو آپ کے اوپر ظاہر ہو رہا ہے، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے۔ کاروباری تمام حضرات کے لیے ایک اچھے بینیفٹ کا سلسلہ نظر آ رہا ہے، اچھے معاملات کا نظر آ رہا ہے، فائدے نظر آ رہے ہیں، کافی بزی روٹین ہو سکتا ہے، اسٹاک سے ریلیٹ حضرات کا بھی اچھے بینیفٹس ہیں، اور تمام معاملات میں ماشاءاللہ ایک اچھی امپروومنٹ ہے۔ اس کے علاوہ آن لائن بزنس بھی اچھی پوزیشن پہ نظر آ رہا ہے، اچھے فائدے نظر آ رہے ہیں۔ جاب کرنے والے جتنے حضرات ہیں میں ان کو کہوں گا ٹف روٹین ضرور ہوگی، ہو سکتا ہے ڈبل جاب ہو سکتا ہے ایکسٹرا ٹائم ہو آپ کا، اور اس میں آپ کا فائنینشلی بھی کوئی بیک اپ ہو، لیکن اتنا کہ آپ اپنے فائنینس پہ ذرا قابو پا کے رکھیے گا، کیونکہ یہ بزی ٹائم آپ کا زیادہ نہیں رہنے والا، جاب کے حوالے سے الحمدللہ کنٹرول کر لیں گے، لیکن یہ پریشر جو آپ نے اس وقت محسوس کیا ہوا اپنے فائنینس کا لے کے، آپ اس کو ہینڈل کرنا زیادہ ضروری ہے، اور ماشاءاللہ ایک پریکٹیکلی آپ اسٹیپ لے رہے ہیں الحمدللہ، اس میں آپ کی اپنی سیٹسفیکشن ہونی چاہیے۔ اور اس کے بعد جاب لیس تمام ایکویریس کو میں کہوں گا کہ یا تو فری لانس یا پھر کوئی بھی بزنس پوائنٹ آف ویو سے آپ کو ایک فیور ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن اپنے اخراجات پہ ضرور آپ کو قابو رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اچھا جاب بھی آپ کو ہو سکتا ہے اسی ویک میں الحمدللہ مل جائے۔ اچھے معاملات ماشاءاللہ ایکویریس یہاں پہ نظر آتے ہیں۔ ہاؤس وائف کے حوالے سے میں کہوں گا دیکھیں یہاں آپ کی لائف کے حوالے سے تھوڑا سا پریشر ہے جو ڈیولپ ہوتا ہوا محسوس ہو رہا ہے آپ کو، اس میں صرف مینیج کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے مینیج کر لیا تو الحمدللہ کنٹرول ہے، ایکسٹرا آپ کے پاس فائنینس کہیں سے آ سکتے ہیں، وراثتی اگر کوئی معاملہ ہے وہ کلیئر ہو سکتا ہے الحمدللہ، آپ کے فیور میں جا سکتا ہے۔ بہت ساری چیزیں جو زیر بحث تھیں اس کے اوپر کوئی پریکٹیکلی سٹیپ ہو سکتا ہے، کوئی ایسی آرزو جو کافی عرصے سے آپ کی ہو اس میں کوئی پائے تکمیل ہو سکتی ہے۔ گھر کو رینویٹ کرنے کے حوالے سے اگر اخراجات کا کوئی بھی معاملہ تھا وہ آپ کا حل ہو سکتا ہے، اس میں ایک پلان ہونا ضروری ہے آپ کے لیے، اگر وہ آپ پلان کے مطابق اسٹیپ لیتی ہیں تو زیادہ اچھا ہے۔ اگر آپ نے اس ویک میں کوئی پریکٹیکلی اسٹیپ اس کے لیے لیا کام کے حوالے سے تو آپ کے لیے پریشانی ہو سکتی ہے۔ پھر میں بات کروں گا لو اینڈ افیئرس کے حوالے سے، دیکھیں یہاں پہ بھی معاملہ ایسا نظر آ رہا ہے کہ ماشاءاللہ بڑا رومانٹک اور بہت سب کچھ اچھا، سامنے والا آپ کو بہت اچھی طریقے سے سمجھے گا اور آپ کے مطابق وہ آپ کے ریئیکشن، اس کے ایکسپریشنز اور ریئیکشنز ہوں گے، اور الحمدللہ ہر چیز ایک بہترین کمبینیشن کے ساتھ ہوگی۔ لیکن ایکسپیکٹیشنز فیوچر کے حوالے سے اگر آپ کی بڑھ رہی ہو تو وہ آپ کے لیے رسکی ہو سکتی ہے، آپ کو اس میں کنٹرول رکھنا ہوگا، وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی اسٹوڈنٹ ہیں، دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ فوکس اچھا ہے، آپ محنت کرنے کے لیے تیار ہیں، اچھے ریزلٹس لانے کے لیے تیار ہیں، تھوڑے سے پرابلمس ہو سکتے ہیں اس وقت، بالکل مینیج کریں، مینیج کر کے تمام تیاری کریں، آگے اگر کوئی بھی ایسا ٹف روٹین آتا ہے تو اس میں آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، تو کوشش یہی کریں کیونکہ آؤٹ آف فوکس فیوچر میں ہو سکتے ہیں، یہ ویک پورا آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، آپ اس کا فائدہ لیں۔ پھر میں بات کروں گا ہیلتھ کے حوالے سے، دیکھیں یہاں پہ باڈی پین کی شکایت ایکوریس آپ کو ہو سکتی ہے، کوئی بھی وبائی مرض جو ہے آپ کو لاحق ہو سکتا ہے، اس میں آپ کو خیال رکھنا ہے،
اور اس کی وجہ آپ کی صرف اور صرف روٹین ہے جو ڈسٹرب کی ہوئی ہے. آپ اس پہ تھوڑا سا فوکس رکھیں, اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائیں گے. روٹین کو پراپر رکھیں, اپنی نیند وغیرہ کا معاملہ پورا رکھیں. اس کے علاوہ جو آپ کی تسبیح بنتی ہے, چاروں کل آیت الکرسی 7 ٹائم آپ پڑھیں گے, والآخر درود ابراہیم 3 دفعہ ہوگا, لا حول کی آپ تسبیح پڑھیں گے 100 ٹائم. اللہ تعالیٰ آپ کی تسبیح کو قبول فرمائے. آپ کا جو صدقہ بنتا ہے سیٹرڈے, کوشش کریں آٹے کا صدقہ کسی مستحق کو دیں. اللہ تعالیٰ آپ کا صدقہ قبول فرمائے, آپ کی تسبیحات کو قبول فرمائے, آنے والا ہر لمحہ کامیابی سے بھرپور کر دے میرے مالک. یہاں تک ایکیوریس کمپلیٹ ہوتا ہے. لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا. میری ٹیم کے ساتھ مجھ کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. اور یہاں تک ایکیوریس کمپلیٹ ہوتا ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹائم. جی پائسز, اس امید کے ساتھ کہ پچھلا ویک اللہ تعالیٰ نے آپ کا بہت اچھا گزارا ہوگا, یہ ویک بھی آپ کا بہت اچھا گزرے, یہی دعا ہے اللہ سے. پائسز, معاملات واقعی میں تھوڑے سے کمپلیکیٹڈ نظر آ رہے ہیں. کچھ ایسا الجھاؤ ہے, ذہنی الجھاؤ ہے, کچھ عمل کرنا پسند نہیں کر رہے, کچھ اسٹیپس لینا پسند نہ کریں. موجودہ کنڈیشن ایسی محسوس ہو جیسے اسٹک ہو گئے ہیں, کوئی سالوشن نہیں ہے. کچھ معاملات میں آپ کے ایسا ہو کہ کوئی بھی پلان تھا اس میں بلا وجہ کی کہیں رکاوٹ آئے. کچھ ایسے مشورے جو آپ کو کنفیوز کر دیں. بہت بہتر یہ ہوگا کہ اس وقت جیمنائی کا ساتھ آپ کے ساتھ رہے تو بہت اچھا آپ اپنے آپ کو بیلنس کر سکیں گے. پائسز, سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کو اپنے ارادے جو آپ نے گزشتہ رکھے ہوئے تھے اس کے مطابق اسٹیپس لیں. کاروباری تمام حضرات کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ کوئی بھی نئی ڈیل, کوئی بھی نئے معاملے کی طرف آسانی سے نہیں بڑھنا ہے, بہت دیکھ کے بڑھنا ہے. کوئی نیا ایکسپیریمنٹ کی طرف نہیں جانا ہے, کوئی نیو انویسٹمنٹ کی طرف بڑھنا آپ کے لیے غیر مناسب ہے. اس وقت نہ پڑھے تو زیادہ بہتر ہے. کسی بھی پریشانی کو لاحق ہو کے اور اس کے مطابق اسٹیپ لینا اچھا نہیں ہے آپ کے لیے. اسٹاک سے ریلیٹ تمام حضرات, جب تک کنفیوژن کلیئر نہ ہو, جب تک آپ اپنی ٹائم ٹیبل, اپنے پوائنٹ کو کہیں نہیں چینج کریں گے, کوئی بھی آپ شیئرنگ یا کوئی بھی نیو سائٹ پہ نہیں جائیں گے, زیادہ بہتر ہوگا. آن لائن کی پوزیشن اچھی نظر آ رہی ہے, فائنینشلی تھوڑی سی کنڈیشن بری ہو سکتی ہے, لیکن آپ کے پیج اور آپ کی ویلیو جو ہے, ورتھ جو ہے وہ آپ کو محسوس ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام پائسز وہ جو ایکسپیریمنٹ ورک کر رہے ہیں وہاں ماشاءاللہ اس ویک میں ایک فیور ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن اگر بات کی جائے وہ تمام لوگوں کے حوالے سے جو جاب کر رہے ہیں, دیکھیں وہاں پہ آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے, کیونکہ ماحول آپ کے بالکل اگینسٹ محسوس ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایسا فیل ہو کہ آپ کے سب مخالف کھڑے ہوئے ہیں, تو آپ کو بہت کیئر کے ساتھ اسٹیپس لینے ہیں. اور پلس یہ کہ آپ کو یہ کنٹرول رکھنا ہوگا کہ جو ڈیسیجن آپ کی پلاننگ کے مطابق تھے آپ کو اسی کے مطابق چلنا ہے جس طرح آپ نے لیا ہوا تھا. اور سمجھنے کے لیے پولائٹ رہنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کوشش یہ کرنی ہوگی کہ کوئی بھی نئی چیز پہ ڈیسیجن نہ لیں. آپ کے پاس ادر آپشنز آئیں گے, جاب کے حوالے سے تھوڑا سا پریشر بڑھے گا, اور ان تمام پریشر کو ہینڈل کرنے کے لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ کو پولائٹ رہنا ہوگا اور تمام ماحول کو سمجھنا ہوگا. اس کے بعد اگر بات کی جائے جاب لیس تمام پائسز, دیکھیں مایوسی اپنی طرف نہیں بڑھنے دیجیے گا, بہتر ہوگا. جاب لیس پائسز, تمام جاب لیس پائسز سے میں یہی کہوں گا مایوسی کو اپنی طرف نہیں بڑھنے دیجیے گا. بہت محتاط ہو کے اسٹیپس لینے ہیں آپ کو اپلائی کرتے رہنا ہے. یہ ویک فیور میں نہیں ہے, انشاءاللہ تعالیٰ فیور میں آئے گا, سب کچھ آئے گا فیور میں. آہستہ آہستہ سب کچھ, تمام معاملات آپ کے حق میں آتے چلے جائیں گے. ایک سب سے اچھی چیز آپ کے پاس یہاں پر آ رہی ہے, آپ کا ایکسپیرینس تھوڑا سا گین ہوگا. آپ کو کوئی نیو کورسز کی طرف جو ہے لایا جا سکتا ہے, یہی چیز آپ کے لیے بہت اچھی ہوگی. اور پائسز ہاؤس 5 کو بھی میں ہوشیار کروں گا. ایک تو سب سے پہلے اپنی ہیلتھ کا بہت زیادہ آپ کو خیال رکھنا ہے, کیونکہ آپ جو یہ بہت زیادہ ادھر ادھر کی فکر میں لاحق ہوئی ہیں, اس کی وجہ سے آپ کی ہیلتھ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہے, اس کو کنٹرول کریں. پلس یہ کہ آپ کے گھر میں خدا نخواستہ کوئی بیمار ہونے کی وجہ سے آپ پریشان ہو سکتی ہیں, یا پرسنل اپنی ہیلتھ کی طرف سے تھوڑا سا پریشان ہو سکتی ہیں. تو ان تمام چیزوں کے لیے بہت بہتر یہ ہوگا اپنے ماحول کو بدلنا,
باہر آنا، اپنی روٹین کو تھوڑا سا چینج کرنا، پنچویلٹی رکھیں اپنی روٹین میں لیکن چینج کریں، ماحول سے باہر آئیں، جو آپ کو پرانے دوستوں کا یہاں پہ ہو سکتا ہے وابستگی بحال ہو اور آپ وہاں ٹائم نہ دیں، آپ کسی فکر کی وجہ سے آپ بات نہ کریں، تو وہاں دھیان لگائیں، بات کریں پرانے واقعات پہ اچھی پازیٹیو تھاٹس کے ساتھ، تو انشاءاللہ آپ ایک امپروومنٹ محسوس کریں گے اس ویک میں۔ پھر میں بات کروں گا لو اینڈ افیئرس کے حوالے سے، جس میں کنفیوژن نظر آ رہی ہے، اپوزٹ جینڈر کی طرف سے کچھ مشکوک ہوتا ہوا پائسز ظاہر ہوگا، کوئی نیا کریکٹر ہو سکتا ہے، کچھ نئی الجھن ہو سکتی ہے جو آپ کے ریلیشن شپ میں ایک ڈسٹربنس پیدا کرے۔ بہتر یہ ہوگا کہ اس ٹاپک کو اسی وقت ڈسکس کیا جائے جب سب کچھ کرسٹل کلیئر ہو جائے، اور جب تک یہ سب کچھ کلیئر نہیں ہوگا جب تک آپ پیشنس سے کام نہیں لیں گے۔ پیشنس سے کام لیں، زیادہ سے زیادہ گفتگو رکھیں، ہر انداز میں بات کریں، بات کرنے کے بعد آپ ایک وے پہ آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور ایک اچھا سولوشن بھی پائیں گے۔ اسٹوڈینٹس کو میں یہ کہوں گا، جی بالکل اپنی اسٹڈی کی طرف بہت زیادہ دھیان دیں، اس وقت آپ دوستوں اور احباب کے ساتھ بہت زیادہ مصروف ہیں، اسٹڈی کو اگنور کر چکے ہیں، یہ چیز آپ کو مہنگی پڑ سکتی ہے آنے والے دور میں۔ اس وقت پریشر تو کہیں کوئی نہیں دے رہا ہے، لیکن آپ کا فوکس آؤٹ ہے اور یہ چیز آپ کے انٹرنلی کہیں نہ کہیں اریٹیٹ کر رہی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ اسی ٹائم کے اندر کچھ ٹائم ایسا ضرور نکال لیں پڑھائی کے لیے جو آپ کے انٹرنلی سکون پیدا کرے۔ پھر میں بات کروں گا آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے، جس میں آپ کو یہی کہوں گا کہ تو شوگر پیشنٹ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، کسی بھی فکر میں نہ مبتلا ہوں، اور ان تمام لوگوں سے کہوں گا کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی پائسس شوگر پیشنٹ ہے تو کیئر کرنی ہے آپ لوگوں نے، کوئی بھی بات ایسی نہ کریں یا نہ ڈسکس کریں جس سے وہ اوور تھنکنگ کریں، کیونکہ اس وقت اوور تھنکنگ ان کو بہت ڈسٹرب کر سکتی ہے ہیلتھ کو، اللہ ان کی حفاظت فرمائیں گے۔ جو اس ویک میں پائسس کے لیے صدقہ بنتا ہے، ایک تو ٹیوزڈے مارننگ کوشش کریں کسی درخت کے ساتھ تھوڑی سی شکر ڈال دیں، اللہ صدقہ قبول فرمائے۔ اللہ نور السماوات والارض 313 دفعہ آپ کو پڑھنا ہے، اول و آخر درود ابراہیم 3 دفعہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تسبیحات کو بھی قبول فرمائے، آپ کے صدقے کو بھی قبول فرمائے، آنے والا ہر لمحہ کامیابی سے بھرپور کر دیں، آپ کی حفاظت فرمائیں۔ تمام جو نیگیٹو باتیں میں نے کہیں، اللہ کرے کہ یہ سب پازیٹیو میں بدل دیں میرے مالک، اور بے شک صدقہ اور تسبیح میں وہ طاقت ہوتی ہے۔ مجھے میری ٹیم کے ساتھ آپ کی خوبصورت دعاؤں کی بہت ضرورت ہے، شامل رکھیں، کامنٹ کریں، لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریں، اور یہاں تک پروگرام ختم ہوتا ہے، پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا نئی باتوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔